बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम, खुश आमदीद। नया दिन रमज़ान स्पेशल के साथ मैं हूँ सैयद फैसल करीम और मैं हूँ महक असलम। रमज़ानुल मुबारक का पहला अशरा रहमत रुखसत हो रहा है। जिस तेज़ी से रमज़ान गुजर रहा है, ज़रा सोचिए कि उसी तेज़ी से हमारी ज़िंदगी भी गुजर रही है। और ज़िंदगी में इंसान हमेशा एक जैसी हालत में कभी भी नहीं रहता। अप्स एंड डाउन आपकी ज़िंदगी में आते रहते हैं। कोई दिन इसके लिए किसी भी इंसान के लिए खुशखबरी लेके आता है, कोई भी दिन जो होता है वो गम का होता है। और कभी कभी ऐसा होता है कि खुशियों की बारिश होती है, और कभी कभी ऐसा होता है कि मुसीबतों और परेशानियों की आंधियाँ चलती हैं। लेकिन यहाँ पर मैं ये कहना चाहूँगी, बल्कि इल्तजा करना चाहूँगी कि इन आंधियों की जद में कभी इंसान अपनी ज़ात को ना भूले, अपनी ज़ात के मकसद को ना भूले। ये जो आंधियाँ हैं, ये परेशानियाँ, ये जो मुसीबतें हैं, ये कभी उसकी ज़ात पर आ जाती हैं, कभी कारोबार पर आ जाती हैं, कभी घर बार पर आ जाती हैं, कभी उसके किसी प्यारे पर आती हैं। गर्ज़ मुसीबतों और परेशानियों से इंसान का चोली दामन का साथ। और फैसल वो कहते हैं ना कि खुशियाँ सिर्फ कुछ अरसे के लिए मेहमान होती हैं, लेकिन जो मुसीबतें हैं, जो परेशानियाँ हैं, वो अल्लाह के नेक बंदों के लिए ही होती हैं, ताकि अल्लाह पाक उनका इम्तिहान ले सके। इसीलिए इस्लाम ने मुसीबतों में सब्र और खुशियों में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने की तालीम दी है। अल्लाह ने कुरान पाक में 70 से ज़ायद मरतबा सब्र का जिक्र भी फरमाया है। आज का हमारा मौजू भी यही है, सब्र। और सबसे पहले हम इस हवाले से हदीस आपके साथ शेयर करेंगे, फिर इस पे हम गुफ्तगू करेंगे। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह फरमाता है, ए इब्ने आदम, अगर तुम मुसीबत लाहक होने पर सब्र करो और मुझसे सवाब तलब करो तो मैं तुम्हारे लिए जन्नत में दाखिले से कम किसी सवाब को पसंद ही नहीं करूँगा। यानी कि इतनी ये अहम और इतना ये अहम फ़ेल है सब्र करना कि इसके लिए इतनी ज़्यादा फजीलत बताई गई है। तो इसी पे हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ आज स्टूडियोज़ में मौजूद हैं मुफ्ती मोहम्मद वसीम सादिक साहब। आपको वेलकम करते हैं मुफ्ती साहब, अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया तशरीफ़ आवरी का। आज का बड़ा अहम मौजू सब्र की तलक़ीन। जैसा कि आम दिनों में है, रमज़ान में तो आपको सुबह सादिक से लेके पौ फटने से लेके गुरूब आफ्ताब तक, और उसके बाद जब तक इंसान की इबादत करने की जो होती है ताकत, उस वक्त तक सब्र की तलक़ीन फरमाई गई है। इससे बेहतर तो कोई महीना सब्र को अमली जामा पहनाते हुए अगर किसी को देखना है तो वो रमज़ान को देख ले। मैं चाहूँगा इस पर ज़रा रोशनी डालिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाहा मअस्साबिरीन। बहुत ही अच्छे मौजू का इंतखाब किया आपने, और मेरे ख़्याल में इस वक्त तमाम शोबाए ज़िंदगी के अंदर हमें सब्र की ज़रूरत है, क्योंकि हम बेसब्री तो बहुत ज़्यादा देखते हैं, लेकिन सब्र का मुज़ाहरा हमें कम नज़र आता है। सब्र इतनी अहम चीज़ है कि रमज़ान का महीना, इसके बहुत सारे नाम हैं। मारूफ़ नाम तो रमज़ान है, लेकिन इसके और भी नाम हैं। उन नामों में से एक नाम ये है कि इस महीने को हदीस पाक में सब्र का महीना करार दिया गया। फरमाया रमज़ान सब्र का महीना है, और इसकी जज़ा जन्नत की सूरत में अल्लाह अता फ़रमाएगा। आपने अभी इंट्रो में फरमाया कि 70 से ज़्यादा मकामात और तकरीबन 90 से ज़्यादा मकामात पर कुरान पाक में सब्र का जिक्र किया गया है। यानी इतनी एक अहम चीज़ है। जिस तरह हम देखते हैं तसलसल से नमाज का जिक्र आता है जी, ज़कात का आता है कुरान में, इसी तरह आप देखें तसलसल से सब्र का भी जिक्र आ रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि ये हमारे लिए एक बुनियादी हैसियत रखता है। हमारी ज़िंदगी में सब्र एक बुनियादी रुकन है, एक असास है। किस चीज़ के लिए? एक बेहतर ज़िंदगी गुजारने के लिए, एक बेहतर माशरा तश्कील देने के लिए, एक बेहतर फैमिली सिस्टम चलाने के लिए, एक बेहतर ख़ानदान का सिस्टम चलाने के लिए सब्र हमारे लिए बुनियादी काम करता है। जब हम सब्र नहीं करते, बेसब्री करते हैं, तो बहुत से काम हमारे आउट हो जाते हैं, बहुत सी चीज़ें हमारी ख़राब हो जाती हैं। इसीलिए दीन इस्लाम ने सब्र को बुनियाद बनाकर ये हुक्म दिया कि तुमने अपने तमाम कामों में सब्र करना है। अच्छा, अब जब हम रमज़ान को इससे रिलेटेड करते हैं, तो रमज़ान बेसिक सिर्फ रोज़ा रखने का नाम नहीं है, ये कई इबादतों का मजमुआ है। उसमें से एक हम ले लेते हैं जो हमारा आज का टॉपिक है कि रमज़ान हमें बाकायदा सब्र की मशक करवाता है, प्रैक्टिकल हमें सिखाता है। सुबह से शाम तक सिर्फ भूख और प्यास नहीं है। हदीस पाक का मफहूम है
کہ روزہ صرف بھوک اور پیاس کا نام نہیں ہے کہ ہم یہ سمجھیں کہ صرف بھوک اور پیاس، بلکہ روزہ آپ کو بہت ساری عبادات کی پریکٹس کرواتا ہے، جس میں سے ایک صبر ہے۔ صحیح ہے۔ گویا ہم اس مہینے میں صبر کرنے کی مشق کریں گے، ہم صبر کو سیکھیں گے، اپنی پریکٹیکل لائف میں لے کر آئیں گے، پھر اس کے بعد یہ ہوگا ہماری زندگی کے جتنے بھی شعبہ جات ہیں ان سب میں ہم اس کو اپلائی کریں گے۔ اچھا اب ہوتا کیا ہے، دیکھیں بعض دفعہ آپ پر مصیبت آ جاتی ہے، اس پر بھی صبر ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرنی ہے، اس پر بھی صبر ہے، کیونکہ خواہشات کچھ اور کہہ رہی ہوں گی اور اللہ کا حکم کچھ اور کہہ رہا ہوگا۔ اچھا بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ حرام کام ہیں، ان سے آپ کو بچنا ہے، اس پر بھی آپ کو صبر کرنا ہے۔ گویا کہ صبر ہماری زندگی کی تمام چیزوں سے تعلق رکھتا ہے، تمام چیزوں سے منسلک ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آپ کا سامنا کس سے ہے۔ اب یہ نہیں ہے کہ راستے پہ جا رہے ہیں تو آپ کی گاڑی کسی سے لگ گئی، وہاں بھی آپ کو صبر کرنا ہے۔ بالکل فیملی سسٹم ہے، خاندان میں لوگوں سے تعلقات ہیں، معاملات ہیں، وہاں بھی آپ کو صبر کرنا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ کبھی مصیبت بھی آ جاتی ہے۔ اچھا مزے کی بات یہ ہے، آپ دیکھیں کہ ہمارا رب کتنا کریم ہے، کتنا مہربان ہے، وہ پہلے سے ہی ہمیں متنبع کر رہا ہے، پہلے سے تنبیہ کی گئی ہے۔ قرآن میں یہ فرمایا سورہ بقرہ کے اندر کہ ہم تمہاری آزمائش کریں گے، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ۔ دیکھیں بہت ساری چیزیں گنوائی گئی ہیں۔ اللہ نے فرمایا میں تمہاری آزمائش کروں گا، اور اس میں کبھی ایسا ہوگا کہ تمہیں بھوک کا خوف ہوگا، کبھی ایسا ہوگا کہ تمہارا کوئی پیارا انتقال کر جائے گا، کبھی ایسا ہوگا تمہیں اپنے کاروبار میں نقصان ہو جائے گا۔ یعنی بہت ساری چیزیں ہیں جو تمہارے اوپر آئیں گی، لیکن اس میں کرنا کیا ہے؟ صبر کرنا ہے۔ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ۔ اب دیکھیے صبر کی جزا کیا ہے، فرمایا ہے کہ خوشخبری دے دیجئے، بشارت دے دیجئے۔ اب یہ بشارت خوشخبری کیا ہے؟ یعنی آگے چل کر تمہیں بڑے انعامات ملنے والے ہیں۔ اچھا بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم کسی تکلیف کے ساتھ، کسی پریشانی کے ساتھ زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، ہمیں نہیں پتہ ہوتا کہ ہماری اس مصیبت اور اس تکلیف کے بدلے میں ہمیں کیا ملنے والا ہے۔ میں اگر اس کو ایک حدیث پاک سے تھوڑی وضاحت کر دوں، کیونکہ بہت سارے ہمارے مسلمان بھائی، بہت ساری ہماری بہنیں، مائیں بہت سارے مسائل سے دوچار ہوتی ہیں، تو ان کا ذہن جو ہے نا کنفیوز ہوتا ہے کہ ہم ہی اس تکلیف میں کیوں ہیں، بالکل ایسا ہی ہے، ہم ہی اس پریشانی میں کیوں ہیں، کیا دین اسلام اس کا کوئی راستہ فراہم کرتا ہے؟ آپ کا کوئی جذبہ ہمت بڑھے، حوصلہ بڑھے، اور آپ اپنی اس مشکل میں یہ سمجھ سکیں کہ نہیں میری یہ جو مصیبت ہے اس کے پیچھے بھی کوئی راحت ہے، آگے بھی چل کر اس کا کوئی صلہ ملنے والا ہے۔ اس سے ہوتا کیا ہے کہ ہماری ڈائریکشن کلیئر ہو جاتی ہے، ہمارا نظریہ کلیئر ہو جاتا ہے، ہمارا حوصلہ بڑھ جاتا ہے۔ اب دیکھیے ایک عورت آئی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس، اسے ایک دائمی مرض تھا، مرگی کا مرض، دورے پڑتے تھے، وہ پریشان حال تھی۔ وہ اللہ کے حبیب کے پاس آئی، آ کے عرض کرتی اللہ کے رسول آپ اللہ سے دعا فرما دیجئے کہ میری یہ تکلیف چلی جائے، میری یہ بیماری چلی جائے۔ تو اللہ کے حبیب نے ارشاد فرمایا، اب بڑی توجہ طلب بات ہے کہ دیکھیں اللہ کے رسول، اللہ کے نبی امام الانبیاء جس کے لیے بھی دعا فرمائیں گے اللہ ضرور قبول فرمائے گا، اس تکلیف کو دور کر دے گا۔ ہمارے ہاں لوگ مشکلات میں، پریشانیوں میں ایسی جگہوں کا رخ کرتے ہیں، ایسی ہستیوں کا رخ کرتے ہیں جہاں انہیں امید ہوتی ہے کہ یہاں دعا قبول ہو جائے گی، ہماری تکلیف چلی جائے گی۔ اللہ کے حبیب سے زیادہ کوئی بارگاہ مستجاب نہیں ہے۔ اللہ کے حبیب نے پوری امت کے لیے ایک تعلیم ارشاد فرما دی، آپ چاہتے تو دعا فرماتے، اس کی وہ تکلیف فوراً دور ہو جاتی، لیکن آپ نے جو ہے نا ایک ایسا طریقہ ارشاد فرمایا کہ قیامت تک مسلمانوں کے لیے مشعل راہ ہو، انہیں راستہ مل جائے کہ تاکہ انہیں پتہ چلے کہ اس تکلیف کے بدلے میں اللہ کیا عطا فرماتا ہے۔ تو اللہ کے حبیب نے فرمایا کہ اگر میں تمہارے لیے دعا کروں تو تمہاری یہ تکلیف چلی جائے گی، یہ بیماری ختم ہو جائے گی، لیکن اگر تم اس بیماری کے ساتھ سمجھوتا کر لو، کیونکہ اللہ نے مقدر فرما دی ہے، اس کے ساتھ سمجھوتا کر لو، اس کے ساتھ زندگی گزار لو، فرمایا اس کے بدلے میں اللہ تمہیں جنت عطا فرما دے گا۔ کیا بات ہے۔ اب اس عورت نے عرض کی ٹھیک ہے میں اس پر راضی ہوں، میں اب یہ تکلیف والی بات ہے بیماری، کہا میں اس پر راضی ہوں، آپ صرف یہ دعا کریں کہ جب مجھے یہ مرگی کا دورہ پڑتا ہے تو اس وقت میرا سطر یعنی میرا پردہ خراب نہ ہو۔ اللہ کے حبیب نے دعا فرما دی۔ اچھا اب بعد میں ایسا ہوتا ہے، ایک صحابی ہیں وہ کبھی بھی اس عورت کو دیکھتے، وہ حبشیہ عورت تھی، تو دوسرے لوگوں کو فرماتے تھے کہ اگر کسی جنتی عورت کو دیکھنا ہے خاتون کو تو اس کو دیکھ لو، سبحان اللہ، فرمایا اس کو دیکھ لو، کیونکہ اس نے اپنی بیماری کے ساتھ سمجھوتا کیا، اپنی تکلیف پر صبر کیا، اللہ کے حبیب کی بات کو مانا۔ اب دیکھیں نا یہاں آقا علیہ السلام نے صبر کی طرف بھی تعلیم فرمائی، کہا اگر اس پر صبر کر لیتے ہو، مان لیتے ہو، تو پھر دیکھو اللہ نے اس کا اجر کیا رکھا ہے، اس کی جزا کیا رکھی ہے۔ اچھا صبر جو ہے نا یہ باہمت لوگوں کا کام ہے، ہمارے ہاں تھوڑا سا جو ہے یہ بھی لوگ سمجھتے ہیں کہ بھائی فوراً
इंतकाम न लिया या फ़ौरन इसका हल ना निकाला या इसका हल ना हुआ, हमारी दस्तरस में ना हुआ, तो हम उसे अपनी कमज़ोरी समझ लेते हैं। हम कहते हैं कि शायद इसमें कहीं बुज़दिली है, इसमें कहीं वसाइल की कमी है। ऐसा नहीं है, बल्कि कुरान पाक ने सब्र जो है बाहिम्मत लोगों के लिए फरमाया, वस्बिर कमा सबरा उलुल अज़्म। सही है, यानी जो बाहिम्मत लोग होते हैं वो सब्र करते हैं, बेशक। जो सब्र नहीं करते वो तो बाहिम्मत लोग नहीं है, वो तो कमज़ोर हैं, सही, उनका ज़र्फ ही नहीं है। जो बाहिम्मत लोग होंगे वो पूरा सब्र भी करेंगे और वो अल्लाह की रज़ा में राज़ी भी रहेंगे। अच्छा, फिर इसका अजर ये होता है, इन्नमा युवफ़्फ़स-साबिरून अजरहुम बिग़ैर हिसाब। फरमाया कि जो सब्र करने वाले हैं उन्हें बग़ैर हिसाब के पूरा पूरा अजर दिया जाएगा। अब ये भी एक इशू है कि जब हम किसी भी मसले से दो चार होते हैं, जब हम परेशानी में होते हैं, तो हमारा दिल ये चाहता है कि फ़ौरन इस मसले का हम हल निकाल लें। मिसाल के तौर पर बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि ख़ानदानों के अंदर एक दूसरे से इख्तिलाफ़ हो जाते हैं जी। तो किसी ने आपके साथ ज़्यादती कर ली, कोई तकलीफ़ दे बात के लिए कोई परेशानी आपको आ गई, आप कहते हैं कि मुझे चाहिए कि मैं फ़ौरन इससे इंतकाम ले लूँ। ताल्लुकात की बात आ जाती है तो बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि आपसे किसी ने ताल्लुक़ कायम नहीं रखा तो आप कहते हैं कि मैं भी बदला लूँ, फ़ौरन सब्र नहीं करना, मैं भी इससे ताल्लुकात को ख़त्म कर दूँ। अल्लाह के हबीब ने फरमाया कि 3 खसलतें ऐसी हैं, अगर वो किसी बंदे में आ जाएंगी तो अल्लाह उसका हिसाब किताब आसान फरमा देगा और उसे उसके बदले में जन्नत अता फरमाएगा। सहाबा इकराम ने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, हमारे माँ बाप आप पर फ़िदा हों, आप हमें ज़रूर बताइए कि ऐसे कौन से लोग हैं कि जिनको इन खसलतों की वजह से उनका हिसाब भी नॉर्मल। अच्छा, ये हिसाब वाली बात जब हम करते हैं ना, ये हिसाब यानी अल्लाह ने जो हिसाब लेना है, आप किसी बंदे को जब हिसाब देते हैं तो कितने घबरा रहे होते हैं कि भाई वो सारी कैलकुलेशन दुरुस्त होनी चाहिए। तो अल्लाह के यहाँ जो हिसाब है उसमें तो कोई आप गड़बड़ भी नहीं कर सकते, कोई चीज़ पोशीदा ही नहीं है, तो वहाँ तो हर एक चीज़ बिल्कुल एक्यूरेट सामने आनी है। तो अगर वो हिसाब लेने पे आए तो कोई भी उसको हिसाब नहीं दे सकता है, लेकिन अल्लाह के हबीब ने फरमाया कि हिसाब आसान हो जाएगा। अब क़यामत के दिन की अगर हम बात करते हैं तो 50,000 साल का दिन है और इतना सख्त दिन है हिसाब की। अगर हम थोड़ी सी एक झलक देखना चाहें, इमाम राज़ी अली रहमा फरमाते हैं कि 25,000 साल तक लोग मैदान महशर में खड़े रहेंगे, अल्लाह अकबर, हिसाब शुरू नहीं होगा 25,000 साल तक। और गर्मी से पसीने से ये आलम होगा कि वो लबालब भर जाएंगे और सूरज सवा नेज़े पर होगा। अब लोग ये कहेंगे कि हम ऐसा करते हैं कि कोई सिफारशी तलाश करते हैं ताकि हमारा हिसाब तो शुरू हो। अब आप देखिए हिसाब का मरहला कितना दुश्वार है कि 25,000 साल मैदान महशर में मुसीबत के आलम में खड़े हैं, लेकिन वहीं पर अल्लाह के हबीब ने फरमाया कि कुछ लोग ऐसे होंगे कि जिनके लिए ये 50,000 साल का अरसा एक फ़र्ज़ नमाज के बराबर हो जाएगा, गोया 5 मिनट का हो जाएगा। 5 मिनट। अब ये हमें समझने में आसानी है कि जिसका हिसाब आसान है तो वो 50,000 साल का सामना नहीं करेगा, वो तो एक फ़र्ज़ नमाज के बराबर भी गुजर जाएगा। अब कौन लोग हैं कि जिनका हिसाब जो है वो आसान है? फरमाया पहला वो शख्स कि जब उसे कोई महरूम करता है तो वो बदले में उसे अता करता है। अब देखें, आपको कोई महरूम करता है, कुछ नहीं देता, तो आपका दिल तो यही चाहेगा कि मैं भी बदला ले लूँ, लेकिन फरमाया नहीं, तुमने अपने ज़र्फ़ को वसी करना है, तुमने बदले में उसे कुछ देना है, अता करना है। इसी तरीके से फरमाया कि दूसरा वो शख्स कि जिसके बारे में फरमाया कि तुमसे ताल्लुक़ कोई तोड़ दे, ख़त्म कर दे, तो फरमाया वो बदले में अपना ताल्लुक़ कायम करे। और तीसरा वो शख्स है कि जब उसके साथ कोई ज़्यादती हो जाती है। अब ये ज़्यादती की मिसालें हमारे माशरे में बहुत मिलती हैं, कहीं सख्त बात आपसे कोई कह देता है वो भी ज़्यादती है, किसी का रवैया सख्त है, मिजाज, वो भी ज़्यादती है, और मामलात लेन देन में भी ज़्यादती है। लेकिन अल्लाह के हबीब ने फरमाया अगर तुम सब्र करोगे, तुम्हारे साथ ज़्यादती हुई और तुमने माफ़ कर दिया, ये 3 खसलतें गिनवा दी, फरमाया अल्लाह उसका हिसाब आसान फरमा देता है और उसका जन्नत में दाखिला आसान फरमा देगा। तो आप देखिए कि सब्र का जो मामला है, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में अहदीस के अंदर रहनुमाई करते हुए हमें ये बता दिया। अच्छा, एक चीज़ ये भी ज़हन में आ जाती है कि बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि लोग ज़ईफ़ुल अक़ीदा होते हैं या कमज़ोर ईमान वाले होते हैं जी। मुसीबत आने के ऊपर, परेशानी आने के ऊपर वो अपने आप को क्लियर नहीं कर पाते, उनका ईमान इतना मजबूत नहीं होता, तो वो कहते हैं कि ये हम पर ही मुसीबत क्यों आ गई, शिकवा कर लेते हैं। इस शिकवे पे हम बात करेंगे, लेकिन अभी एक ब्रेक का कहा जा रहा है, पहले हम ब्रेक लेते हैं। जब ब्रेक से वापस आएंगे तो इस शिकवे का जिक्र करेंगे और फिर जिक्र ये भी करेंगे कि अंबिया कराम जो हैं उन पे सबसे ज़्यादा मुसीबतें आई हैं, उन्होंने शिकवा नहीं किया था, सब्र किया था। तो ये तमाम सूरत हाल ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए।
ویلکم بیک ونس اگین. بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے صبر و تحمل کی، جس کی متعدد بار تلقین کی گئی ہے. قرآن پاک میں اللہ پاک کا ارشاد ہے ان اللہ مع الصابرین، اللہ پاک صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. لیکن آج کا وقت ایسا ہو چکا ہے کہ ہم اپنی زندگی میں اتنی مصروفیات میں مبتلا ہو چکے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ بس فٹافٹ فوراً چیزیں ہو جائیں. لیکن یہ بھی ہمارے بڑے بتاتے ہیں کہ جلدی کا کام شیطان کا کام ہوتا ہے. تو آپ نے صبر کرنا ہے، آپ نے تحمل کا مظاہرہ کرنا ہے. اس پر تو بات ہوتی رہے گی، لیکن آج ہمارے پروگرام میں ننھی منی سی میں یہ کہوں کہ اگر خوبصورت سی پھول جیسی بچیاں موجود ہیں، اور یہ ہمارے مہمان ہیں جو ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے. یہ ننھی نعت خواں ہیں، دونوں بہنیں ہیں، ام بطول، ام زہرا. دونوں اس وقت ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. اور السلام علیکم. وعلیکم السلام. رمضان مبارک. آپ کو بھی مبارک. آپ کا کیا نام ہے؟ ام زہرا. ام زہرا. ام زہرا، آپ کو رمضان مبارک. آپ کو بھی خیر مبارک. اچھا، ہم نے آپ سے آج نعت سننی ہے. بہت ہی آپ ماشاءاللہ پیاری ہیں، اور یقیناً مجھے امید ہے کہ آپ کی جو نعت ہے وہ آپ سے بھی زیادہ خوبصورت ہوگی، کیونکہ وہ حضور کے عشق میں پڑھی جاتی ہے، تو یقیناً وہ خوبصورت ہوگی. تو میں چاہوں گی کہ ہم سب کو ایک پیاری سی نعت سنائیں آپ دونوں. تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا. تو امیر حرم میں فقیر اعظم، تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب، تو عطا ہی عطا. تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا. الہام ہے جامع تیرا، قرآن ماما ہے تیرا، ممبر تیرا عرش بری، یا رحمت العالمین. تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا. تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں، تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں، تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں. میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر، میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر. سدرۃ المنتہا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا. تو ہے احرام انوار باندھے ہوئے، تو ہے احرام انوار باندھے ہوئے، میں درودوں کی دستار باندھے ہوئے، میں درودوں کی دستار باندھے ہوئے. کعبہ عشق تو میں تیرے چار سو، کعبہ عشق تو میں تیرے چار سو. تو اثر میں دعا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا. ڈگمگاؤں جو حالات کے سامنے، آئے تیرا تصور مجھے تھامنے، آئے تیرا تصور مجھے تھامنے. میری خوش قسمتی میں تیرا امتی، میری خوش قسمتی میں تیرا امتی. تو
جزا میں رضا تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو کجا من کجا دوریاں سامنے سے جو ہٹنے لگی دوریاں سامنے سے جو ہٹنے لگی جالیوں سے نگاہیں لپٹنے لگی جالیوں سے نگاہیں لپٹنے لگی آنسوؤں کی زباں ہو میری ترجمہ آنسوؤں کی زباں ہو میری ترجمہ دل سے نکلی صدا تو کجا من کجا تو کجا من کجا جزاک اللہ، سبحان اللہ، اتنی پیاری آواز، اور ماشاءاللہ آپ دونوں اتنی خوبصورت، اور یہ آپ کی اتنی پیاری آواز آپ کو پتہ ہے کتنے سارے لوگوں نے سنی ہے، اور جو سن رہا ہے وہ ماشاءاللہ سبحان اللہ کہہ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اسی طرح سے پڑھنے کی اور ہمیں آپ کو سننے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ سے مزید بھی ہم نعتیں سنیں گے۔ بات یہ ہوتی ہے کبھی کبھی کہ ماں باپ جو نام رکھتے ہیں اس کا بھی بہت اثر ہوتا ہے، اور ماشاءاللہ ان کے نام اتنے خوبصورت ہیں۔ خوش الہانی ہے، یہ صرف آواز کی تاثیر نہیں ہے، نام کا بھی اس میں جادو ہے، یعنی کہ بطول بھی ہوں اور زہرا بھی ہوں تو پھر جو مدحت رسول ہے وہ جو ہے وہ دگنی چوگنی ہو جاتی ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، مفتی صاحب سے ہی بات کریں گے، لیکن کچھ پیکیجز آپ کے دکھانے کے تو جناب گرمی میں جن عبادات کا اجر کئی گنا بڑھ جاتا ہے ان میں روزے بھی ہیں، یعنی گرمی کے روزے بڑے پسند تھے صحابہ کرام کو۔ شاہین مشال ان لوگوں سے آج ہمیں ملوائیں گی جو رمضان میں سخت گرمی کے باوجود روزہ نہیں چھوڑتے، محنت کرتے ہیں۔ تو آپ کو یہ رپورٹ دکھاتے ہیں۔ ماہ سیام ہے جو صبر اور برداشت کا پیغام لایا ہے، لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو گرمی اور دھوپ میں دوہرا صبر کر رہے ہیں۔ کڑے امتحان سے گزرنے والے روزہ داروں سے آئیے آپ کو بھی ملواتے ہیں۔ تپتی اینٹوں کے بھٹے پہ کام کرنے والے کوئلے میں کوئلہ ہوتے یہ ہیں 60 سالہ بابا فقیر حسین۔ کریں گے مزدوری نہ کریں گے فارغ سورج، مزدوری، پیاس یا بھوک، خدا اور بابا فقیر حسین کے رشتے میں کچھ حائل نہ ہو سکا۔ پیاس سے حلق خشک ہو جاتا ہے، انگلیاں زخمی ہو جاتی ہیں، مگر نہ تو رب کو راضی کرنے سے جی چراتے ہیں، نہ کام سے جان چھڑاتے ہیں۔ ਧੁੱਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇਨਸਾਨ ਨੇ ਇਹੋ ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ ਰੋਟੀ ਦੀ ਖਾਤਰ ਜੋ ਵੀ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਜੇ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਰੋਟੀ ਪੂਰੀ ਕਰ ਲਾਂਗੇ, ਨਾ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਕਿੱਥੋਂ ਲਾਂਗੇ? ਕੌਣ ਦੇਗਾ ਸਾਨੂੰ? ਭੀਖ ਤੇ ਪੁੱਤਰਾ ਮੰਗਣੋਂ ਮੈਂ ਰਿਹਾ, ਭੀਖ ਮੰਗਿਆ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਵੀ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋਤਾ ਹੈ। یہ مشقت اتنی مشکل ہے کہ مزدوروں کے ہاتھ کی لکیریں تک مٹا دے، اور دن بھر کی مزدوری کے بعد بھی جو ملتا ہے وہ اتنا کم کہ افطاری بھی ڈھنگ سے نہ ہو پائے۔ اچھے طریقے ہم سے کھانا بھی نہیں کھایا جاتا۔ اگر یہ پٹی وغیرہ نہ لگائے نا تو دوسرے دن ہمارے ہاتھوں سے خون آنا شروع ہو جائے گا۔ اپنے بچوں کا بے فارم بھی بنوانے جاتے ہیں نا، ہمارے فنگر پرنٹس نہیں آتے۔ خدا کی خوشنودی کے لیے خدا کا روزہ بھوک اور پیاس کی انتہا کے ساتھ مزدوروں کے صبر کی انتہا۔ ڈرائیور، مالی یا مزدور، ان سب کا بھی رمضان المبارک پر اتنا ہی حق ہے جتنا باقی لوگوں کا۔ اللہ کے یہ بندے نرمی اور رعایت کے اتنے ہی مستحق ہیں جتنے باقی سب لوگ۔ ہم سب کا فرض ہے کہ ان سے کم از کم اتنی مشقت لیں جو ان کے روزے کو سہل بنا سکے۔ کیمرہ مین اشفاق عباسی کے ساتھ شاہین مشال، سما، لاہور۔ وہ کہتے ہیں جن کا کوئی نہیں ہوتا ان کا خدا ہوتا ہے۔ سوات میں کشیدگی اور قدرتی آفات کے دوران ہزاروں بچے والدین کے سائے سے محروم ہو چکے ہیں۔
ان بچوں کی تعلیم و تربیت اور رہائش کے لیے منگورہ میں خپلکور ولیج کا قیام عمل میں لایا گیا ہے، جہاں پر 6 گھروں میں اس وقت 70 بچے رہ رہے ہیں۔ اس ادارے میں بچوں کو کیا کیا سہولیات فراہم کی جا رہی ہے، ہمارے نمائندے سید شہاب الدین یہاں پر موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ جی بتائیے گا۔ جی بالکل، والدین اولاد کے لیے سایہ ہوتے ہیں اور جب یہ سایہ چھن جاتا ہے تو بچے بے سہارا ہو جاتے ہیں۔ سوات میں کشیدگی ہو یا دیگر سانحات اور واقعات آئیں تو ان میں سینکڑوں نہیں بلکہ ہزاروں بچے یتیم ہو چکے ہیں۔ کچھ ایسے رفاہی ادارے ہیں جہاں پہ ان بے سہارا اور یتیم بچوں کو سہارا مل گیا ہے اور وہاں پہ ان کی تعلیم اور تربیت کی جاتی ہے، لیکن جو چھوٹے بچے ہیں ان کے لیے ایک سائبان کی ضرورت تھی، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ منگورہ کے نواحی علاقے میں خپلکور ولیج کے نام سے ایک رفاہی ادارہ قائم کیا گیا ہے، اور یہاں پہ وہ بچے جن کی عمریں 4-5 سال سے لے کے 7-8 سال تک ہے، وہ بچے یہاں پہ زیر تعلیم بھی ہے، زیر تربیت بھی ہے۔ اس ادارے کے ڈائریکٹر حاجی محمد علی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ ان جیسے بچوں کے لیے کوئی سہارا نہ تھا، کوئی ادارہ نہ تھا، کس طرح آئیڈیا آیا، کتنے بچے ہیں یہاں پہ اور ان کو کیا کیا سہولیات دی جا رہی ہے؟ ہمارے 2 کیمپس چل رہے تھے، ایک بوائز کا اور ایک گرلز کا۔ اس میں ہم نے محسوس کیا کہ جو چھوٹے بچے ہیں نرسری کلاس 3 تک، ان کو فیملی انوائرمنٹ کی ضرورت ہے، ان کو فیمیل کی شکل میں سٹاف کی ضرورت ہے۔ تو یہ خپلکور ولیج ہیں، اس میں چھوٹے ہوم ہم نے بنائے ہیں، ہر ہوم میں 10 بچے اور بچیاں ہیں۔ یہاں پہ نرسری سے کلاس 3 تک ہوں گے، جب کلاس 4 میں پروموٹ ہوں گے تو بچے اپنی بوائز کیمپس میں اور گرلز کیمپس میں جائیں گے۔ تعلیم یافتہ تنخواہ دار ماں ہے جو ہم نے پرووائڈ کیا ہے، ایک خالہ ہے جو بچوں کو صفائی کرتے ہیں، بچوں کو نہاتے ہیں، اور ایک سسٹر جو ہمارے وہ بچیاں جنہوں نے پی سی کیا ہے اور یونیورسٹی میں ہیں، وہ ایک سسٹر کے طور پر بھی یہاں پہ کام کرتے ہیں، اور یہ بہت اچھا ماحول ہے۔ زیادہ تر بچے اور بچیاں آئے ہیں 80% جن کا دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ تو لوگ میرے بات سن رہے ہیں، یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ بچوں کو اسپانسر کرے۔ زکوٰۃ کا مہینہ ہے، رمضان کا مہینہ میں وہ ہمیں دے دے تاکہ یہ بچے ان کا رمضان بھی خوشی سے گزرے۔ جو وہ بچے جن کا ماں باپ ہے ان کے لیے تو سب کچھ ہوتا ہے، اس بچوں کے لیے بھی آپ لوگوں کی تعاون کی ضرورت ہے۔ پہ ہم دیکھ رہے ہیں بچوں کی تربیت کی جا رہی ہے، آپ ماں کا کردار ادا کر رہی ہے، تو کس جذبے کے تحت آپ یہ خدمات انجام دے رہی ہے؟ جس طرح گھر پر جو ہے نا ماں کا رول جو ہوتا ہے نا بچوں کے ساتھ، بالکل طرح ویسی کی ویسی جو ہے نا یہاں پر بچوں کے ساتھ ہمارا رول بالکل ویسی کی ویسی ہے۔ ہم جو ہے نا ڈبل رول پلے کرتے ہیں۔ آپ کو کتنا سکون ملتا ہے جب ان بچوں کی آپ کیئر کرتی ہے، خدمت کرتی ہے؟ مجھے 100% میں 105% جو ہے نا یہاں پر بالکل سکون ملتا ہے، کیونکہ یہ بچے جو ہے نا یہ بہت چھوٹے چھوٹے ہیں اور یہ اتنی کیوٹ ہے نا کہ ہم ان کے ساتھ 100 میں سے 105% جو ہے نا وہ بہت سکون ملتے ہیں۔ اگر مخیر حضرات بھی کردار ادا کرے اور حکومت بھی سرپرستی کرے تو جو ہزاروں بچے والدین کے سائے سے محروم ہیں ان کو بھی سایہ مل سکتا ہے۔ چلیے ابھی وقت ہوا ہے بریک کے، اس پر جب حاضر ہوں گے تو مفتی صاحب سے بھی ہم نے مزید گفتگو کرنی ہے، اور مہک جو ہے وہ کچن میں جا چکی ہیں، تو آج کون ہے ہماری شیف اور کیا بن رہا ہے یہ سب بھی ہوگی بات، لیکن ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ونس اگین، اور میرے ہاتھ میں اس وقت چند انڈے موجود ہیں، آپ اندازہ کر سکتے ہیں اس وقت میں کچن میں موجود ہوں، اور میرے ساتھ موجود ہیں شیف رابعہ۔ السلام علیکم، رمضان مبارک، کیسے ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ الحمدللہ۔ تو آج ہم کیا بنانے جا رہے ہیں، کیا مینیو میں آج ہمارے پاس؟ آج ہم لوگ ایک ذرا ڈفرینٹ سا مینیو بنا رہے ہیں افطاری میں۔ سب لوگ چاٹ، پھلکیاں، فروٹ چاٹ یہ کھا کے تھوڑا بورنگ ہو جاتا ہے، تو آج ذرا انگلش سا مینیو ہے۔ اور وہ انگلش سا مینیو کیا ہے؟ وہ انگلش مینیو ہے چکن اسٹیک ود اسٹر فرائڈ ویجیٹیبل اینڈ میش پوٹیٹو، اور اس کے علاوہ اس میں سوس بنا کے ہم اوپر سے ڈریزل کریں گے۔ اور مشروم کون سا سوس بن رہی ہے؟ مشروم سوس بن رہا ہے ود اسٹر فرائڈ ویجیٹیبل۔ ٹھیک ہے جناب، تو آج بڑی زبردست سی چیز، ویسے یہ وہ چیز ہے جو کہ ہر گھر میں ہر شخص جو ہے بڑے آرام سے بڑی آسانی سے کھا لیتے ہیں، کیونکہ اس کی سائڈ پہ آپ کو یا تو میش پوٹیٹو ملتے ہیں، کبھی کبھی آپ کو فرائز بھی مل جاتے ہیں، اور کبھی کبھی آپ کو رائس بھی ملتا ہے، لیکن آج ہم نے ڈیسائیڈ کیا ہم میش پوٹیٹو رکھیں گے۔ سو جناب مجھے سب سے پہلے آپ یہ بتا دیں
सारे इंग्रेडिएंट्स और चिकन किस तरह से आपने लिया है? देखें, चिकन मैंने लिया है बोनलेस फिलेट, इस तरह से इसको कट कर लिया और इसके ऊपर हम सबसे पहले ब्लैक पेपर और सॉल्ट लगाएंगे। ठीक है। मैंने एक्चुअली चिकन को ऑलरेडी देखें, ये देखें मैरिनेशन मैंने कर दी भी है। सॉल्ट, पेपर, गार्लिक लगा, क्योंकि वी हैव शॉर्टेज ऑफ टाइम, दैट्स व्हाई I marinated it already. अच्छा, चलें अब हमने क्या, ये एक स्लाइस हमारे पास बोनलेस है चिकन, उसके ऊपर हमने क्या सबसे पहले क्या हमने ऐड किया? हमने इसके ऊपर सॉल्ट, ब्लैक पेपर, जी इसको अच्छी तरह से मसाज करेंगे, जैसे बेबीज का मसाज करते हैं। तो ये किस चीज से मसाज कर रही हैं? गार्लिक से जनाब, गार्लिक से प्रॉपर इसको जो है आप मैरिनेट करेंगे एंड देन अगेन आपने इसके ऊपर ब्लैक पेपर ऐड किया है और थोड़ा सा अगेन आपने सॉल्ट ऐड किया है। ये हो चुका है, ठीक है। अब हमारे पास तो मैरिनेशन ये है ऑलरेडी। अच्छा, मैरिनेशन करके कितनी देर तक आपने चिकन को छोड़ना है? देखिए, चिकन तो बहुत जल्दी हो जाता है। अगर आप बीफ में, वैसे बीफ में ओरिजिनल जो ऑथेंटिक रेसिपी है वो बीफ अंडर कट में बनती है और वो बहुत जूसी एंड टेंडर होती है। सही है। तो कितनी देर के लिए मैरिनेट करके हम छोड़? हाफ आवर के लिए, 30 मिनट्स के लिए चिकन और बीफ के लिए ओवरनाइट। ठीक है जी। बीफ अगर आप ले रहे हैं स्टेक्स के लिए तो आपने उसको पूरी रात छोड़ना है मैरिनेट करके, बट अगर आप चिकन ले रहे हैं तो देन आपने उसको सिर्फ आधा घंटा। और ये अभी हमने क्या ऐड किया है? ये क्या डाला है? हमने ये ग्रिलर एक ले लिया, इसके अंदर ऑयल डाला है और बटर डाल के इसको हम अच्छी तरह से हीट अप कर लेंगे। ये एक ग्रिलर है जिसमें हमने बटर और ऑयल हमने ऐड किया, इसके अंदर डालडा ऑलिव ऑयल हमने आज इसके अंदर ऐड किया है। तो डालडा में खाएं, हेल्दी रहें, फिट रहें। आपके किचन में जब तक डालडा मौजूद होगा तब तक आप सेहतमंद, तंदुरुस्त और तवाना रहेंगे। इसके साथ ही स्टेक्स के साथ अगर ठंडी ठार कोक मौजूद हो तो क्या ही मज़ा आ जाता है, वो चाहे इफ्तार है, सहर है, इवन अगर आप डिनर में या फिर अगर आप लंच में स्टेक्स ले रहे हैं तो कोक का साथ होना बेहद ज़रूरी है। अच्छा जी, अब ये हमारे पास क्या है? अच्छा, देखिए, इसके साथ हम लोग बनाएंगे मैश पोटैटो। ठीक है, ठीक है। मैश पोटैटो में मैं आपको बता देती हूँ कि सबसे पहले हम थोड़े से मैश पोटैटो लेंगे। ठीक है, ठीक है, मिक्सिंग। अच्छा, ये आपने कितने पोटैटोज मैश करके रखे हुए हैं? इट्स अप टू यू, इसमें कोई भी इतना वो नहीं है, मैंने 4-5 लिए हैं, आप जितने मर्जी, आपको जितने पसंद है, ये जितने खाने वाले हैं उतने आप पोटैटोज ले, बॉईल करें और उन्हें मैश कर लें। और एक दिन आप सब व्यूवर्स के ये चाट और दही फुल्की से हट के ये रेसिपी ट्राई करें, इसमें आपको न्यूट्रिशन सब मिल रहे हैं। देखिए, वेजिटेबल्स कितनी यूज हो रही है, स्टर फ्राइड में आपके पास ऑप्शंस है, जितने मर्जी आप वेजिटेबल्स ऐड करें, जितने पसंद है जनाब वेजिटेबल आप ऐड करते जाएं, अपने आप को हेल्दी बनाते जाएं। अच्छा जी, मैश पोटैटो हमारे पास साइड पे है। देखिए, मैश पोटैटो में हम थोड़ा सा डालेंगे गार्लिक पाउडर, ठीक है, सम सॉल्ट। ओके। अच्छा, मैं चाहूंगी ये हम जरा दिखा दें, अगर मैं ये हटा दूं। चलें जी, अब हम जो है बेहतर तरीके से दिखा पा रहे हैं कैमरे में। अच्छा जी, इसमें हमने ऐड किया सॉल्ट, ब्लैक पेपर और चिकन पाउडर, ठीक है, तो 1 टेबल स्पून बटर और इसके अलावा इसमें आएगी क्रीम हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं जनाब, और ये क्रीम हमने ऐड साइड से इसमें जो है, और थोड़ा सा इसमें मिल्क भी आएगा। फिर हम इसको सर्विंग में इसके साथ मैश पोटैटो के साथ सर्व करेंगे मिक्स करके। हमने थोड़ा सा इसके अंदर दूध ऐड किया है, क्रीम ऐड की है, ब्लैक पेपर ऐड किया है, चिकन पाउडर ऐड किया है, सॉल्ट ऐड किया है, और ये हमारा मैश पोटैटो, वो जो अक्सर आपने होटल्स में, आप रेस्टोरेंट में जाते हैं तो साइड पे आप जो ऑर्डर करते हैं ना वो मैश पोटैटो, और इतना महंगा आपको मिलता है, तो घर में आसानी से बना सकते हैं, थोड़ी सी अगर आप मेहनत कर लें तो। अच्छा जी, अब हमने, और इसके अलावा हम इसमें ये मिक्सिंग में फिर बाद में करती हूँ, और इसके अलावा इसमें मैं बनाऊंगी मशरूम सॉस। ठीक है, मशरूम सॉस बनाने के लिए क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स हैं? बनाने के लिए इसमें बटर में बनता है मशरूम सॉस। एक अलग से पैन आपको चाहिए होगा मशरूम सॉस के लिए, उसमें आपने बटर जो है वो ऐड किया। अच्छा, ये बटर कितनी क्वांटिटी में? चूल्हा तेज कर दीजिए, स्टोव तेज कर दीजिए। बटर 1 टेबल स्पून आएगा। पहले मैं रेसिपी बता देती हूँ, ड्राइव्स बाद में करती हूँ। मशरूम सॉस बनाने के लिए आपको सबसे पहले चाहिए, फ्राइंग पैन में आप बटर डालेंगे, ठीक है, फिर थोड़ा सा आप फ्रेश गार्लिक चॉप डालेंगे, फिर उसके बाद आप मशरूम कटेड ये इसके अंदर डालेंगे। अच्छा। फिर उसके मशरूम को करके आपके ऊपर ऑप्शन है, आप या तो व्हाइट सॉस बना लें या तो आप क्रीम डाल लें। आज मुझे ये जल्दी रेसिपी करनी है तो मैं आज के ऊपर क्रीम डाल के बस इसको थिक कंसिस्टेंसी जब हमें रिक्वायर्ड हो जाएगी तो बस हम इसका बर्नर ऑफ कर देंगे। अच्छा, और ये फिर हमारा मशरूम सॉस रेडी हो जाएगा। ऊपर से ऑरिगानो थोड़ा सा स्प्रिंकल कर दीजिए। अच्छा, कॉर्न्स आपने आगे रखे हुए हैं, इसका क्या मकसद है? ये रेसिपी थोड़ी सी लंबी है। अब मैं आपको बताती हूँ स्टर फ्राइड वेजिटेबल की। ओके, ठीक है। स्टर फ्राइड वेजिटेबल में मैंने जैसे कि आपको बताया कि इसमें ऑप्शंस हैं, आपके पास जितनी भी वेजिटेबल्स मौजूद हैं आप वो सब ऐड कर सकते हैं। आई हैव सम कॉर्न्स, ठीक है,
सम पीस, ब्रोकली, ब्रोकली। ठीक है। इनको अब मैं सबको बटर और ऑयल में सॉल्ट एंड ब्लैक पेपर के डैश डाल डाल के हल्का सा वो फ्राई कर करेंगे, लूँगी, हल्का सा बिल्कुल, जी, हाँ, लाइट जी। सा। तेज आंच पे, और उसको लाइक हम लोग टॉस करेंगे, ठीक है। और फिर सब चीज़ों को, मशरूम सॉस हो गया और मैश पोटैटो हो गया और हमारा चिकन स्टेक हो गया, फिर सबको हम एक साथ असेंबल कर देंगे। ओके भाई, चलें, ये बड़ी ज़बरदस्त सी जो है एक डिश बनने वाली है और अब हमने ये शुरू कर दिया है। थोड़ी सी मुश्किल है, लेकिन इतनी मुश्किल नहीं, अगर आप हिम्मत मुश्किल करेंगे तो नहीं है, बहुत आसान बहुत है। आसान है, चीज़ें बहुत ज़्यादा याद रखने वाली। जल्दी से कॉपी पेन से लेके बैठ जाए, साइड पे इस वक्त हम दिखा भी रहे हैं। वापस फैसल की तरफ चलते हैं। फैसल, हम बात कर रहे थे प्रोग्राम के आगाज़ में सब्र के हवाले कि अगर आपकी ज़िंदगी में सब्र है तो आप कामयाब हैं। मुफ्ती साहब भी मेरी बात से एग्री करेंगे। मुफ्ती साहब, खाने को देख के भी अक्सर सब्र नहीं होता ना, तो ये भी रोज़ेदार का इम्तिहान होता है एक तरह से। जैसे कि आपने कहा ना सब्र का, तो मुझे वाक़यात आ गए मुसलमानों के लिए, तमाम तर जो उम्मती हैं उनके लिए सिर्फ ये नहीं है कि कोई एक दो वाक़यात हैं, हम वाक़यात भरे पड़े हैं, मिसालें भरी पड़ी हैं। और इस वक्त के, जिस वक्त हमने इस ब्रेक से पहले ये पैकेज भी दिखाया था कि इस वक्त इतनी गर्मी में मज़दूर जो है वो अपनी रोज़ी रोटी पूरी कर रहा है, सख्त गर्मी और सब्र। वाक़या करबला जो है वो तो इससे बड़ा कोई दर्स नहीं है, लेकिन मुझे उससे पहले का एक वाक़या याद आ रहा है कि जब अरब की तपती रेत थी, सहरा की धूप, और उस पर उमैया बिन खलफ जो है वो अपने ग़ुलाम को लिटा के और तशद्दुद करता जा रहा है और अपनी मनमर्ज़ी की बात निकलवाना चाह रहा है, लेकिन वो जो ग़ुलाम है वो सिर्फ़ कह रहा है अहद अहद अहद। हज़रत बिलाल हबशी का ये जो सब्र का ये वाक़या है, ये हर मुसलमान के लिए मशअल राह है कि इससे बढ़ के, इसके अलावा भी दो असहाब थे कि जिनके वालिदैन को उनके सामने आरे से चीर दिया गया। ये वो वक्त था कि जिस वक्त थोड़े से उम्मती थे और कुफ़ार की तादाद लातादाद थी, लेकिन उसके सामने भी सब्र ही तो था। ये खुदा ने सब्र ही तो अता किया इन लोगों को कि जिसके आगे फिर लोग जो है वो खुदा ताला को वाहिद मानते रहे और रसूल के उम्मती फिर बनते रहे। मैं चाहूँगा कि ज़रा इस पे जो है आप प्लीज़ रहनुमाई कीजिए। बिल्कुल, आपकी इसी बात से एक और वाक़या जोड़ते हुए, चूँकि बात हमने शिकवे पर छोड़ दी थी, जी, ऐसा हुआ भी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ असहाब रसूल तशरीफ़ लाए। ये बात हो रही है उस वक्त की जब तक हिजरत नहीं हुई थी, और आपको पता है कि सीरत के दो हिस्से हैं, एक हिजरत से बाद का है और एक हिजरत से पहले का है। चूँकि हिजरत से पहले का जो अरसा है वो बहुत ज़्यादा मुश्किलात पर मबनी है, चूँकि उस वक्त तक मुसलमान दिफाई पोजीशन में भी नहीं थे और उसका हुक्म भी नहीं था बदला लेने का, तो इसलिए वो किसी भी तरह की कुफ़ार की तरफ से होने वाले मज़ालिम या तकालीफ जो उन्हें पहुँचाई जाती, हुक्म यह था कि आपने सब्र करना है। अब ऐसा हुआ कि कुछ असहाब रसूल ने आका अलैहिस्सलाम से ये पूछा कि क्या हम लोग हक़ पर नहीं हैं, कि हक़ पर नहीं है कि इसके बावजूद हमारे ऊपर इतने मज़ालिम, इतने मसाइब। तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम्हें पता है कि तुमसे पहले के जो लोग हुआ करते थे उन्हें खड़ा करके आरे से दरमियान से दो टुकड़े कर दिया जाता था, लेकिन उनकी ज़बान के ऊपर कोई उफ़ तक नहीं आता था। यानी आप अलैहिस्सलाम ने ये तालीम दी और उनका हौसला बढ़ाया, फरमाया कि तुमसे पीछे बड़ी मिसालें मौजूद हैं। अच्छा, सबसे बड़ी जो मिसाल होती है वो हमारे नज़दीक लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना। आप देखिए कि इमामुल अंबिया वो सबसे बड़ी मिसाल हैं। हुज़ूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि सबसे ज़्यादा जो मुश्किलात आती हैं वो अंबिया पर आती हैं, और फरमाया कि अंबिया में से सबसे ज़्यादा मुश्किलात मुझ पर आई। आप चूँकि इमामुल अंबिया हैं तो सबसे ज़्यादा मुश्किलात का सामना आपने फरमाया। हत्ता कि अगर मैं उसकी एक मिसाल दूँ मुश्किलात के हवाले से, हमें जैसे नॉर्मली बुखार हो जाता है, टेम्परेचर होता है। एक सहाबी हैं हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, वो एक बार हुजूर के पास आए और आपके दस्त अक़दस में जब हाथ दिया मिलने के लिए, तो आपके जो हरारत थी वो बहुत ज़्यादा थी। वो सहाबी अर्ज़ करते हैं, अल्लाह के रसूल, मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको बुखार है, लेकिन आपको दो बंदों के बराबर बुखार है। यानी जैसा एक नॉर्मल एक बंदे को होता है, आपको दो के बराबर लग रहा है, हरारत इतनी ज़्यादा है। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि बेशक ऐसा ही है। कहा कि मुझे जो है तुम्हारे मुकाबले में दुगना बुखार है, ज़्यादा है। तो वो सहाबी कहते हैं क्यों, कि आपका दर्जा ज़्यादा है इस वजह से? अल्लाह के रसूल ने फरमाया बिल्कुल ऐसा ही है। कहा मेरा मर्तबा ज़्यादा है, मेरा दर्जा ज़्यादा है। सो ये देखिए एक मतलब छोटी सी मिसाल है, एक बीमारी की मिसाल है। अल्लाह के हबीब ने बताया कि मुझे बुखार भी तुम्हारे मुकाबले में डबल है, इसलिए कि मेरा रुतबा ज़्यादा है। फिर अल्लाह के हबीब ने यह फरमाया कि तुम में से जो भी मुसलमान बीमार हो जाता है, उसको कोई तकलीफ़ आती है, तो फरमाया अल्लाह उस मुसीबत की वजह से उसके गुनाह मिटा देता है।
اور اس کے گناہ بدن سے ایسے جھڑتے ہیں جیسے سوکھے ہوئے درخت کے پتے جھڑ رہے ہوتے ہیں. یعنی اس میں ایک یہ بھی ہو گیا کہ ہماری جو مشکلات ہوتی ہیں وہ بدلے میں ہمارے لیے گناہوں کا کفارہ بھی ہو جاتی ہیں. وہ کہتے ہیں نا مفتی صاحب، معذرت میں آپ کی بات کاٹوں کہ اگر آپ کو کسی بھی مسلمان کو ایک تنکا چبھنے کے برابر بھی تکلیف پہنچتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہ معاف کرتے ہیں. بالکل حدیث پاک ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام المؤمنین روایت کرتی ہیں، فرماتی ہیں حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ مومن کو اگر اتنی کم تکلیف ہو جیسے ایک کانٹا لگ گیا، اس سے بھی کم، فرمایا اس کے بدلے میں بھی اس کا ایک گناہ معاف ہوگا اور اس کا ایک درجہ بلند ہوگا. یعنی یہ جو مشکلات ہیں یہ ہمارے لیے درجات میں بلندی کا ذریعہ ہیں. بلکہ اکثر و بیشتر جو درجات بلند ہوتے ہیں یا مقام اور مرتبہ ملتا ہے وہ مشکلات سے گزر کر ملتا ہے، لیکن بغیر مشکلات کے نہیں ہوتا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر آتا ہے قرآن میں، وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ. اللہ خود فرما رہا ہے کہ ابراہیم کے رب نے انہیں آزمایا، ابراہیم کے رب نے انہیں ابتلا میں ڈالا، آزمائش میں ڈالا. یہ جو آزمائشیں ہوتی ہیں یہ انسان کے درجات میں بلندی کا ذریعہ ہو جاتی ہیں. اچھا ایک چیز جو میں چاہوں گا اپنے ناظرین تک پہنچانا وہ یہ کہ ہمارے ایک کانسیپٹ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے لیے تمام وسائل اور سہولتیں ہوں. یعنی ہمیں اپنے اندر یہ جذبہ نہیں نظر آتا کہ ہم مشکلات کا سامنا کریں، کیونکہ ہم میں سے ہر ایک یہ کوشش کرتا ہے کہ بھائی ہمارے لیے تمام سہولتیں ہوں، آسائشیں ہوں، مشکلات بالکل بھی نہ ہوں. لیکن ایک مومن جو ہوتا ہے، ایک مسلمان جو ہوتا ہے، اللہ کی ذات پر ایمان رکھنے والا اور خاص طور پر حضور علیہ السلام کی اتباع میں چلنے والا، اس کا نظریہ یہ ہونا چاہیے کہ میں نے ہمیشہ مشکلات کا سامنا کرنا ہے. اس سے ہوتا یہ ہے کہ آپ کا حوصلہ بھی بڑھتا ہے اور آپ کی ہمت بھی بڑھتی ہے اور آپ صحیح راستے پر چلتے ہیں. کیونکہ کہیں بھی ہمارے دین میں یہ نہیں آیا کہ اپنے لیے آسائشیں تلاش کرنے میں لگو. اگرچہ ہماری ضرورت ہے وہ ہمیں ملے گی، لیکن زندگی کس نظریے کے ساتھ گزارنی ہے؟ وہ اس نظریے کے ساتھ کہ ہمیشہ تم یہ سوچو کہ میں مشکلات کا سامنا کروں گا. اسی لیے قرآن پاک میں اللہ نے یہ فرمایا ہے، ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ، کہا کیا تم نے یہ گمان کیا کہ تم ویسے ہی جنت میں داخل کر دیے جاؤ گے؟ وَلَمَّا يَأْتِكُمْ مَثَلُ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِكُمْ مَسَّتْهُمُ الْبَأْسَاءُ وَالضَّرَّاءُ. کہا تم نے یہ نہیں دیکھا کہ تم سے پہلے والے لوگوں پر کتنی مشکلات آئی، کتنے مصائب پریشانیاں آئی. وَزُلْزِلُوا حَتَّى يَقُولَ الرَّسُولُ، انہیں جھنجھوڑ کر رکھ دیا گیا. اب یہ مثال ہے نا قرآن میں ہمارے سامنے. یعنی تمہارا یہ نظریہ نہیں ہونا چاہیے کہ تمہارے لیے آسانیاں ہوں گی، سہولتیں ہوں گی. تمہارا نظریہ یہ ہونا چاہیے کہ تمہیں مشکلات کا سامنا کرنا ہے. اور مفتی صاحب آسانی اور مشکلات کے بغیر تو کچھ بھی مل جائے اس کا مزہ نہیں آتا. پھل وہی مزیدار ہوتا ہے جو آپ نے مشکلات سے کمایا. ابھی ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. دو ننھی سی نعت خواں بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. کچن میں کیا ہو رہا ہے وہ بھی آپ کو بتائیں گے، بٹ بریک کے بعد اسٹے ود اس. محمد کا طلبگار نہیں ہے، جو عشق محمد کا طلبگار انسان صحیح صاحب کردار نہیں ہے، جو عشق محمد کا طلبگار سودا ہے دلوں کا یہاں، چہرے چہرے نہ سوارو. سودا ہے دلوں کا یہاں، چہرے نہ سوارو. شہر نبی
مصر کا بازار نہیں ہے، جو عشق محمد کا طلبگار نہیں ہے، ہم کو تو قیامت میں بچا لیں گے محمد، ہم کو تو قیامت میں بچا لیں گے محمد، وہ لوگ ڈریں جن کا مددگار نہیں ہے، جو عشق محمد کا طلبگار نہیں ہے، جو آل محمد سے محبت نہیں کرتا، جو آل محمد سے محبت نہیں کرتا، وہ شخص محمد کا وفادار نہیں ہے، جو عشق محمد کا طلبگار نہیں ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ مصطفیٰ نقوی، کیا خوبصورت نعت پڑھی ہے تم نے، اور ماشاءاللہ کیا نام ہے آپ کا، اور ماشاءاللہ ماشاءاللہ میں تو مطلب کہ چلے تمام کے تمام تر ہی جو ہے گلائے عقیدت اپنی اپنی نیت اپنی اپنی استطاعت کے حوالے سے پیش کر رہے ہیں، لیکن اب تک کی جتنے بھی ہماری ٹرانسمیشن میں نعت خواں آئے ہیں، یہ جو بچے ہیں نا انہوں نے آج کمال کر دیا، سب پہ حاوی ہو گئے ہیں یہ۔ مصطفیٰ کتنے سال کے ہیں آپ؟ جی میں 12 سال۔ آپ 12 سال کے ہیں، اور مصطفیٰ آپ کب سے نعت پڑھ رہے ہیں؟ مائک۔ میں بچپن سے ہی پڑھ رہا ہوں، جب سے مجھے شوق چڑھا تھا۔ واہ زبردست۔ اور مصطفیٰ اس کے علاوہ آپ کون سی کلاس میں پڑھ رہے ہیں؟ میں 6 کلاس میں ہوں۔ 6 کلاس میں پڑھ رہے ہیں، ماشاءاللہ۔ اچھا مصطفیٰ، آپ نے یہ نعت پڑھنا کسی سے سیکھا ہے؟ کوئی فیوریٹ کہ آپ کو اس کو دیکھ کے انسپریشن ملی ہو کہ میں نے بھی نعتیں پڑھنی ہیں؟ جی مطلب میں نے تو ویسے مطلب میرے استاد میرے بابا ہیں، ویسے مجھے سکھاتے ہیں، اور میں نے مطلب میر حسن میر مطلب جو پڑھتے ہیں نا، ان کے میں نے ویڈیو سن کے مطلب سیکھا ہے۔ ماشاءاللہ یہ ماشاءاللہ، ہمارے ملک کا ٹیلنٹ ہے۔ اور یہ بڑی اچھی بات ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں میرے استاد میرے بابا ہیں۔ جب ماں باپ کی گرومنگ اور ان کا براٹ اپ ایسا ہوگا تو بچے ایسے پھول جیسے، اور ماشاءاللہ ان کی جو آواز ہے وہ اتنی خوبصورت ہوگی کہ ہر دل کو چھو جائے گی۔ مفتی صاحب آپ کی جانب آنا چاہتی ہوں، جیسے اس نے ذکر کیا بچے نے کہ اس کے والد اس کے بابا ہے، صبر بچوں میں ہونا بڑا ضروری ہے، کیونکہ گروئنگ ایج سے ہی، بڑھتی ہوئی عمر سے ہی اگر ہم اپنے بچے کو سکھائیں گے آپ نے صبر کرنا ہے، آپ نے صبر و استقامت سے کام لینا ہے، آپ نے وہ لڑائی جھگڑا نہیں کرنا، بیٹا آپ نے فوراً سے ریاکٹ نہیں کرنا، بڑا ضروری ہے، اور اس میں ماں باپ کا کردار بہت اہم ہے۔ اس میں ماں باپ کا صبر بھی ہونا بہت اہم ہے، ماں باپ کا بھی صبر ہونا چاہیے۔ میں چاہوں گی کہ جو آج کل ہمارے نوجوان بہن بھائی ہیں، ماں باپ ہیں، ان کے لیے اگر آپ کچھ ہماری رہنمائی کریں کہ وہ اپنے بچوں کو صبر کے حوالے سے کس طرح سے ان کی گرومنگ یا ان کا براٹ اپ کر سکتے ہیں۔ دیکھیں اس میں 2 چیزیں ہوتی ہیں۔ جب ہم والدین سے یہ کہتے ہیں کہ آپ نے اپنے بچوں کو کچھ سکھانا ہے، ایک اس میں تعلیم ہوتی ہے اور ایک اس میں تربیت ہوتی ہے۔ جی، تعلیم کا معنی یہ ہوتا ہے کہ کسی چیز کے بارے میں جاننا، صحیح ہے، معلوم ہونا، تو وہ تو آپ بچوں کو بتا دیں گے تو انہیں معلوم ہو جائے گا کہ بھائی آپ صبر کریں،
या सब्र की कोई फजीलत वाली बात बता देंगे तब भी मालूम हो जाएगा। लेकिन ये इतना ज़्यादा मुअस्सर नहीं होगा जी, जितना कि आप इस तालीम के साथ तरबियत करेंगे। अच्छा, अब तरबियत क्या होगी? तरबियत कहते हैं कि आप वो काम खुद करके दिखाएं। आप वो काम खुद करके दिखाएं, क्योंकि अमलन आपने किया तब आपका बच्चा अब करता मालूम तो बहुत सारी चीज़ें हैं, बच्चों को भी मालूम है, बड़ों को भी मालूम है। चलें, बच्चे सीख रहे होते हैं, सीखने के मरहले में उस उम्र में होते हैं, तो उन्हें बहुत कुछ तालीम भी देनी है, बताना भी है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि रिज़ल्ट शानदार हो, औलाद वैसी हो जैसा आप चाहते हैं उस तालीम के मुताबिक, तो फिर आपको तरबियत करनी होगी। और तरबियत नाम है कि आप प्रैक्टिकली वो काम खुद करें। अब मिसाल के तौर पर माँ और बाप अपने बच्चे के सामने किसी बात के ऊपर भी लड़ जाते हैं, आपस में तल्ख कलामी हो जाती है, तो वहाँ पर बच्चा भी नोट करता है कि माँ बाप का रवैया कैसा है, उनमें खुद भी कभी कोई सब्र है कि नहीं है। अब बच्चा देख रहा है कि मुझे तो ये कहा है कि बेटा सब्र करो, उसकी ये फजीलत है, लेकिन खुद ही घर में देख रहा है कि माँ बाप आपस में बेसब्री से लड़ रहे हैं, चपकलिश हो रही है। जी, तो अब ये क्या होगा? ये तरबियत का फुकदान हो जाएगा। तो हमें ज़रूरी ये है कि तरबियत करें, यानी अमली तौर पर खुद बच्चे को बोला कि भाई आपने सच बोलना है, सच की ये फजीलत है। अब बाज़ दफ़ा खुद बच्चे के सामने झूठ बोल रहे हैं आप, तो अब दरवाजे पे आया, बोला बेटा बोल दो बाबा नहीं है, बाबा नहीं है। तो अब ये चीज़ें ना तरबियत से मुताल्लिक हैं, तो बहुत ज़रूरी है कि वालिदैन तालीम के साथ साथ तरबियत, यही माहौल असातिज़ा का भी होता है, आपके तालीमी इदारों में भी होता है कि वहाँ पर भी आप सिर्फ तालीम नहीं देंगे। अगर सिर्फ तालीम देंगे, बच्चा जान तो लेगा, लेकिन वो अमली तौर पर उस काम को करने और माशरे में अच्छा इंसान बनने से कासिर रहेगा, क्योंकि उसने वो माहौल नहीं देखा। तो इसलिए उसके साथ तरबियत बहुत ज़रूरी है। अगर मैं इसको हदीस पाक से समझाऊँ ना, तो बहुत अच्छी तरह हमें समझ में आ जाएगा। आका अलैहिस्सलाम ने हमें तालीम दी है, हमें तालीम दी। अब दो चीज़ें ना, तरबियत और तालीम। आका अलैहिस्सलाम ने हमें तालीम दी, वक्तन फ़वक्तन बहुत सारे इरशादात सहाबा किराम को, लेकिन इस तालीम के साथ तरबियत बहुत ज़्यादा फरमाई है, बहुत ज़्यादा तरबियत फरमाई है। मसलन हमें किसी भी काम का हुक्म दिया है, जैसे हमें सब्र करने का ही हुक्म दे दिया, कई गुना आका अलैहिस्सलाम ने खुद सब्र करके दिखाया है। अब देखें ना, ये मिसाल बड़ी होती है। मिसाल के तौर पर ताइफ के बाज़ारों में देख लें आप कि हमें ये कहा है ना कि सब्र करना है, लेकिन खुद किस हद तक सब्र किया कि अल्लाह को भी जलाल आ गया, फरिश्ता भेज दिया कि ताइफ के पहाड़ मिला दिए जाएं। लेकिन आका अलैहिस्सलाम वहाँ भी ये कहते हैं कि या अल्लाह, ये तेरे बंदे हैं, मुझे पहचाना नहीं है इन्होंने, ये नहीं तो इनकी नस्लों में से कोई मुसलमान हो जाएगा, इस्लाम ले आएगा। तो देखिए ना कि यहाँ तरबियत है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम अपने असहाब को भी कभी कोई बात सिखाते थे। बाज़ दफ़ा ऐसा होता, नए नए लोग मुसलमान होते, उन्हें आदाब का नहीं पता, उन्हें तकाज़ों का नहीं पता है, मस्जिद के तकाज़ों का नहीं पता है। बाज़ दफ़ा ऐसे वाक़यात भी सामने आए। अब एक सहाबी आए और वो मस्जिद के आदाब नहीं जानते थे, क्योंकि बिल्कुल नए नए मुसलमान हुए, एक देहाती शख्स थे, तो उन्होंने मस्जिद के वो जो आदाब हैं, अदब एहतराम है, उसको बजा नहीं लाए। उन्होंने कोई ऐसा काम किया कि जिसकी वजह से सहाबाए किराम फ़ौरन उनकी तरफ भागे, चूँकि वो एक क़ज़ाए हाजत करने लगे थे, तो सहाबा उनकी तरफ भागे कि भाई ये क्या कर रहे हैं। आप अलैहिस्सलाम ने रोक दिया, फरमाया रुक जाओ, इसे अभी कुछ नहीं कहना। बाद में बुलाया, बड़े प्यार से उसको समझाया, बड़े प्यार से, यानी उसकी तरबियत की, और बताया कि ये है तरीक़ा, यही तरीक़ा है और यही तरबियत है, और यही वो सब्र जिसकी आज हमें बेहद ज़रूरत है अपने तमाम तर डेली रूटीन में। तो गुफ्तगू का सिलसिला तो यूँ जारी रहेगा और नात का हदिया पेश करने का सिलसिला भी यूँ जारी रहेगा। महक जो है मेरी को होस्ट, वो इस वक्त किचन का रुख कर चुकी हैं। तो जी महक असलम, बताइए कि मामलात जो हैं वो कहाँ तक जा पहुँचे हैं? जी मामलात बस डन हो गए। रबिया, हमारा कितना बन गया है ये चिकन स्टेक जो हम बना रहे थे? जी ऑलमोस्ट डन है। दिस इज़ मैश पोटैटो। मैं चाहूंगी प्लीज जरा जूम करके आप दिखाएं। ये है साइड पे मैश पोटैटो, जो कि आप अक्सर साइड में आपके पास चॉइस होती है। हमने मैश पोटैटो सेलेक्ट की है हेल्दी और फिट रहने के लिए। अच्छा जी, उसके बाद है चिकन स्टेक से बन गए। स्टेक के ऊपर हमने मशरूम सॉस ब्रिजल किया है, और ये ब्रोकली, मटर और कॉर्न्स को मैंने सॉल्ट एंड ऑयल, ब्लैक पेपर और सॉल्ट के साथ इसको टॉस कर लिया लाइक दिस। अच्छा, मैं चाहूंगी मैं जरा ट्रे उठा के इधर रख लूं ताकि ये इजीली जो है एग्जैक्टली कैमरे में नजर भी आए। चलें जी, अब जरा अगर हम इसको दिखा दें, इंतहाई मजेदार ये लग रहा है। और आप टिश्यू भी हटा दें, जो बिल्कुल भी मजेदार नहीं लग रहा है मुझे। सॉरी, क्या कह रहे हैं आप? नहीं आप करें ऐसे। भाई ये ख़वातीन की मेहनत, उनकी मोहब्बत होती है कि वो इफ्तार हो या सहर हो, वो उसमें जो है वो बना रही होती हैं। अच्छा जी,
تو یہ بن گیا ہے زبردست سا چکن سٹیک بھی ہے, میش پوٹیٹو بھی ہے اور مشروم ہمارے پاس سوس بھی ہے اور جناب یہ بڑا مزیدار لگ رہا ہے مجھے, ہے نا. چلیں جی جب ہم جب ہوٹلز میں جاتے ہیں تو جی 45 منٹ گھنٹہ ویٹ کرنا پڑتا ہے. کتنی دیر میں بن گیا یہ؟ ہاں یہ تو مجھے 30 منٹس میں 3.5 منٹ میں یہ بن چکا ہے اور بڑا زبردست یہ بنا ہے 3.5 منٹ میں. اور یہ ہمیں وہاں پہ کتنی دیر فیصل ویٹ کرنا پڑتا ہے جب ہم ریسٹورینٹس میں جاتے ہیں, لیکن خیر یہ بڑا مزے کا لگ رہا ہے. اور یہ آپ اچھا رابعہ آپ ایگری کریں گی کہ آپ اس کو سحر افطار دونوں میں ایزیلی کر سکتے ہیں؟ افطار میں زیادہ یہ بیسٹ آپشن ہے کیونکہ اس میں آپ کو دیکھیں ویجیٹیبلس مل رہی ہے اور ویجیٹیبلس کو اتنا لائٹ سا ہم نے سوتے کرنا ہے کہ اس کا اوریجنل کلرز اور اس کے کرنچ جو ہے وہ ریٹین رہے. اوکے جی چلیں جی. اچھا میں چاہوں گی اس کی ریسیپی اگر آپ ایک دفعہ ریپیٹ کر دیں جلدی سے. کاپی پینسل گھر میں موجود خواتین ٹی وی کے آگے جو میں بیٹھی دیکھ رہی ہیں نکال لیں اور فوراً سے نوٹ ڈاؤن کرنا شروع کر دیں. جی رابعہ. سب سے پہلے چکن کے فلیٹ آپ بنوائیں گے, اس کو سالٹ, بلیک پیپر اینڈ گارلک کے ساتھ میرینیشن کرنا ہے. ٹھیک ہے. پھر اس کو اور میش پوٹیٹو کے لیے ہم نے پوٹیٹوز کو بوائل کیا, صحیح ہے, میش کیا, اس میں کریم, بٹر, ملک, سالٹ, چکن پاؤڈر, بلیک پیپر کا 1 ڈیش اونلی ایڈ کرنا ہے. ٹھیک ہے. یہ تو افطار کے لیے بیسٹ ہے, آپ کو کوئی ایسیڈیٹی بھاری پن اس سے نہیں فیل ہوگا. اور اسٹر فرائڈ ویجیٹیبل میں آپ کے پاس آپشن ہے جو ویجیٹیبلز آپ کھاتے ہیں جو آپ کو پسند ہے جو لگتا ہے نا آپ کو کہ آپ کھا سکتے ہیں. لائک ہم نے یہاں پہ لیا شملے کی مرچ, گاجر اور اس کے علاوہ بروکلی, کارنز ہیں ہمارے پاس اور بینز ہیں ہمارے پاس. جی نہیں بینز نہیں ہے ہمارے پاس, مٹر بروکلی. اب فیصل میرا مذاق اڑائیں گے کہ تمہیں دیکھو سبزیوں کا بھی نہیں پتا, مجھے ضرورت ہی نہیں. اور بس تھوڑا سا ویسے ہم بینز ایڈ کر سکتے ہیں اگر ضرورت ہے, وہ ہیلدی ہیں بھائی, ہیلدی سے آپ رہیں, گڈ فیس سے آپ کریں, آپ کھائیں. اچھا جی مزیدار بھی چیز بننے فرینچ بین بہت ٹیسٹی لگتا ہے اس میں. ہاں ایگری کر گئے ہو میری بات سے. اچھا جی ایک اور چیز ہم بنانے جا رہے ہیں, وہ کیا ہے؟ ہم بنا رہے ہیں کولڈ کافی. ٹھیک ہے. کیونکہ ہمیں افطاری کر کے ایک دم سے ہیوینس فیل ہوتا ہے نا, بس دل چاہتا ہے بیڈ پکڑ لے, تو یہ ڈرنک پی کے آپ کو ہیوینس فیل نہیں ہوگا. اس میں ہم لیں گے ملک, کریم, شوگر اور کافی. اوکے ٹھیک ہے. 1 ٹیبل اسپون ہم نے شوگر اینڈ کافی لے لی, 2 ٹیبل اسپون ہم لیں گے کریم. ٹھیک ہے. اور آئس کریم بھی اس میں ایڈ کرتے ہیں. آئس کریم ابھی مجھے ملی نہیں تو کوئی بات جلدی سے آئس کریم بھی منگواتے ہیں. آئس کریم لائی جائے بھائی. اچھا جی ابھی ہم نے سب کچھ ایڈ کرنا ہے اس کے اندر. ملک ایڈ کیا اس میں لائک میں نے, اور کافی ایڈ کی. کافی آپ زیادہ ایڈ کر سکتے ہیں جو کافی لورز ہیں. ٹھیک ہے. یہ فیصل آپ کے لیے اسپیشلی کیونکہ آپ کافی بہت پسند, بہت یمی ہوتا ہے سیریسلی جو ہو رہی ہے نا اس وجہ سے. اور 1 گلاس میں ہم لوگ لائک 1 ٹیبل اسپون بھر کے لیتے ہیں شوگر. آپ آپشنل ہے, آپ جتنا میٹھا آپ لیتے ہیں لے سکتے ہیں. اور کریم 1 کپ. کریم ہم نے ایڈ کیا 1 کپ. اور اس کے ساتھ ہی ساتھ جو ہے یہ آپ نے فرمائش کی تھی آئس کریم کی, یہ آئس کریم بھی آ گئی ہے. چاکلیٹ آئس کریم ہے یہ ہمارے پاس. تھوڑی سی ہم اس میں ایسے ہی ایڈ کریں گے, یہ دیکھیں جی, اور ہم اس میں باقی کی گارنشنگ کریں گے. چلیں جی باقی کی گارنشنگ ہوگی. ہاف ایڈ کر دی, ہاف گارنشنگ کے لیے رکھ دیے. اچھا جی. اور اس کے علاوہ یہ سائڈ پہ ویفلز بھی آپ کے پاس موجود ہیں. جی اس کو سوئچ اس کا لگوا دے تو میں اس کو بلینڈ کر دوں. چلیں جی ہم اتنی دیر اس کا سوئچ لگواتے ہیں, پلگ اس کو پلگ ان کرتے ہیں, اور اس کے بعد ہم جو یہ کولڈ کافی جو ہے وہ پھر ہم آپ کو دکھائیں گے کہ وہ آپ کس طرح سے ریپڈلی بنا سکتے ہیں. ابھی ایک بریک لیتے ہیں, بریک سے جب واپس آئیں گے مکمل طور پہ کچن ہمارا تیار, یعنی کھانے پینے کی چیزیں تیار ہوں گی بریک سے واپس آنے کے بعد. اسٹے ود اس. ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. صبر جس کی تلقین قرآن پاک میں, ارشاد باری تعالیٰ میں اور احادیث رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں ایک نہیں بار بار کی گئی ہے اور تلقین کی گئی, اس کا عملی جامہ ہم تک کس طرح پہنچایا گیا. ایک اور واقعہ ہے ایک صحابی کہ جس وقت ایک کافر شہر پہ یلغار کی جا رہی تھی مسلمانوں کی جانب سے, تو جو سیڑھی ہوتی ہے نا, میں جو سیڑھی رکھی جاتی ہے کسی بھی فصیل پہ یا دیوار پہ اور اس سے چڑھا جاتا ہے, تو اس سے وہ صحابی اوپر چڑھنے کی کوشش کر رہے تھے اور وہ سیڑھی ٹوٹی تو برابر میں ایک زنجیر تھی. انہوں نے وہ زنجیر پکڑی, اس زنجیر کے جو لوہے نکلے ہوئے ہوتے ہیں, کیلیں نکلی ہوئی ہوتی ہیں, وہ تک گوشت میں پیوست ہو گئیں, لیکن اس حال میں بھی انہوں نے صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑا. اور جب صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوٹتا
تو پھر آسمان سے صدا آتی ہے نصر من اللہ و فتح قریب۔ یوں ہی تو اسلام پوری دنیا میں نہیں پھیل گیا، اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی وجہ تو ہوگی۔ بہت سارے جو منحرفین ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ تلوار کی زور سے پھیلایا گیا اسلام، دیکھو کہ صبر سے پھیلایا گیا صبر سے، صبر اور تحمل ہمارا دین ہمیں سبق دیتا ہے۔ اگر ہم جاننے اور پہچاننے والے ہیں تو ہمارے لیے اس کے اندر بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کا پھل چھپا ہوا ہے، پوشیدہ ہے، ہماری ہی بہتری اس کے اندر پوشیدہ ہے۔ ہمارے پاس 2 ننھی نعت خواہ موجود ہیں، ام بطول، ام زہرا، تو ہم چاہتے ہیں کہ ایک اور خوبصورت سا کلام آپ دونوں بہنیں ہمیں پڑھ کے سنائیں۔ کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت، وہاں کوئی رتبے میں ادنا نہ عالی، مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی، قطاریں لگائیں کھڑے ہیں سوالی۔ میں پہلے جب مدینے گئی تھی تو تھی دل کی حالت تڑپ جانے والی، وہ دربار سچ مچ میرے سامنے تھا، ابھی تک تصور تھا جس کا خیالی، کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت، وہاں کوئی رتبے میں ادنا نہ عالی۔ میں ایک ہاتھ سے دل سنبھالے ہوئے تھی تو تھی دوسرے ہاتھ روزے کی جالی، دعا کے لیے ہاتھ اٹھتے تو کیسے نہ یہ ہاتھ خالی نہ وہ ہاتھ خالی، کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت، وہاں کوئی رتبے میں ادنا نہ آئی۔ جو پوچھا ہے تم نے کہ میں ناز کرنے کو کیا لے گئی تھی، تو تفسیر سن لو، تھناتوں کا ایک ہار، اشکوں کے موتی، سلاموں کے گجرے، درودوں کی ڈالی، کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت، وہاں کوئی رتبے میں ادنا نہ عالی۔ اللہ ہے سبھی کے لیے باب رحمت۔ اور مہک، ابتدا میں ہی جیسے کہ آپ نے کہا تھا کہ تیزی سے یہ پہلا عشرہ جو ہے وہ جاتا جا رہا ہے، ہم رمضان کے رخصت ہوتے ہوئے تو بہت رنجیدہ ہو جاتے ہیں، لیکن پہلا عشرہ جو رحمت کا ہے جب یہی رخصت ہو رہا ہے تو اس وقت بھی رنجیدگی جو ہے وہ اس وقت دل پہ جو ہے اس کی کیفیت طاری ہوتی جا رہی ہے۔ چلیں جی آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ عالمی ادارے QS نے مضمون کے اعتبار سے یونیورسٹیز کی بین الاقوامی رینکنگ جاری کی ہے، اور پنجاب یونیورسٹی کی QS رینکنگ میں شاندار کارکردگی سامنے آئی ہے۔ یونیورسٹی نے 4 سالوں میں 16%
तरक्की की है। 15 मज़ामीन को बैनुल-अक़वामी तौर पर रैंक कर दिया गया है। पंजाब यूनिवर्सिटी एशिया की बेहतरीन 145वीं जामा बन गई है। और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं वाइस चांसलर पंजाब यूनिवर्सिटी डॉक्टर नियाज़ अहमद साहब। डॉक्टर साहब, बेहद शुक्रिया वक्त देने के लिए, रमज़ान मुबारक। और सर, ये जो कामयाबी, ये जो तरक्की है, यकीनन ये हमारे लिए बाइसे फ़ख्र है, क्योंकि हमारे तालीमी इदारे जहाँ पर हमारा पाकिस्तान का मुस्तकबिल मौजूद होता है, उन्हें जो पढ़ाया जाता है, लिखाया जाता है, और जब इस तरह से आलमी रैंकिंग सामने आती है तो दिल खुश हो जाता है। प्लीज़ सर, मैं चाहूँगी आप हमारी रहनुमाई कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। ये यकीनन तमाम असातिज़ा की मिल के मेहनत है जो अब ये हम रंग देख रहे हैं। मैं सबसे पहले तो मैं आपका और फैसल का शुक्रिया अदा करता हूँ, और ख़ुसूसी तौर पर समा ट्रांसमिशंस का जिन्होंने आज हमें इस ख़ुसूसी तौर पर इस प्रोग्राम में लिया। यकीनी तौर पर मैं आपको मुबारकबाद भी पेश करता हूं और आपका शुक्रिया भी अदा करता हूं कि आपने पंजाब यूनिवर्सिटी को इतना आपने अप्रिशिएट किया। यकीनी तौर पर मेरे फैकल्टी मेंबर्स, मेरे स्टूडेंट्स और मेरे एम्प्लॉइज़ ने जो लास्ट 4 इयर्स में जो एफर्ट्स की, अगर महक आप पंजाब यूनिवर्सिटी को 2017 और इससे पहले को देखें तो पंजाब यूनिवर्सिटी कोई शक नहीं ये बेस्ट इंस्टीट्यूशन है ऑफ द कंट्री। ये बहुत ही पुराना इंस्टीट्यूशन है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन ग्लोबल विलेज में एकेडमिक कम्युनिटी में पंजाब यूनिवर्सिटी नज़र नहीं आती। लेकिन हमने 2018 में जो ऐसे कुछ इक़दामात किए, आपको पंजाब यूनिवर्सिटी ग्रेजुअली आपको एक ट्रेंड नज़र आता है ग्लोबल एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस में। पंजाब यूनिवर्सिटी 2018 में फर्स्ट टाइम ये इंटरनेशनल रैंकिंग, सब्जेक्ट रैंकिंग में अपीयर होती है, जिसमें पंजाब यूनिवर्सिटी के 3 सब्जेक्ट्स को इंटरनेशनली रैंक किया जाता है। सही है। लेकिन उससे फॉलोइंग ईयर में ये 3 सब्जेक्ट्स से बढ़ के 7 सब्जेक्ट्स हो जाते हैं, यानी हम 4 सब्जेक्ट्स में फर्दर इम्प्रूव करते हैं। उससे फॉलोइंग ईयर में हम मजीद 6 सब्जेक्ट्स में फैकल्टीज में हम इम्प्रूव करते हैं, और हमारी 13 फैकल्टीज को जो है ना इंटरनेशनल रैंकिंग में रैंक किया जाता है। इस साल जो 6 अप्रैल 2022 को इंटरनेशनल सब्जेक्ट रैंकिंग जो रिलीज हुई, उसमें हमारे 15 सब्जेक्ट्स को फैकल्टीज को इंक्लूड किया गया है। और जो इसमें एक और चीज सबसे अच्छी मुझे नजर आई, रिफ्लेक्ट हुई, जिसमें हमें इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी में हमें टॉप 100 to 130 इंस्टीट्यूशंस में इंक्लूड किया गया है। और इसी तरीके से रिलीजियस स्टडीज में भी 100 to 110, 130 में इंक्लूड किया गया है। ये मेरे ख्याल में हमारे फैकल्टी मेंबर्स, मेरे स्टूडेंट्स और मेरे जो स्टेक होल्डर्स हैं जिन्होंने इसके लिए एफर्ट्स की, मैं उन सबको मुबारकबाद पेश करता हूं। और खसूसी तौर पर आपकी टीम, आपके टेलीविजन चैनल का, जिसमें आप एकेडमिक कम्युनिटी को इतना अप्रिशिएट करते हैं, जिसकी वजह से मेरे कोलीग्स या मेरे स्टेक होल्डर्स जिस वक्त आपकी गुफ्तगू को सुनते हैं वो भी इसमें अप्रिसिएशन फील करते हैं, एक्नॉलेज करते हैं, और इससे और वो मेहनत का जज्बा उनमें जो है ना पाया जाता है। तो मैं समझता हूं कि पंजाब यूनिवर्सिटी ने लास्ट 4 इयर्स में जो इतनी मैंने आपको 15 फैकल्टीज की इंटरनेशनल लेवल पे आ जाना, मैं इसमें 2 चीजों को खसूसी तौर पर जिक्र करूंगा जो पंजाब यूनिवर्सिटी ने ये चीजें की जिसकी वजह से ये इंटरनेशनल रैंकिंग में बेहतरी आई। एक मेरे ख्याल में जो हमारे गवर्निंग प्रिंसिपल्स, जिनको हमने कोर प्रिंसिपल्स, कोर वैल्यूज का नाम दिया है, जिसमें मेरिट, ट्रांसपेरेंसी, रूल ऑफ लॉ को हमने, ऑनेस्टी को हमने अपने प्रिंसिपल्स के तौर पर डिफाइन किया, ये उसकी रीजन है जिसकी वजह से हमारी रैंकिंग बेहतर हुई। और दूसरा, हमने रिसर्च को, अप्लाइड रिसर्च की तरफ जिस वक्त हमने फोकस किया, एकेडमिक रीस्ट्रक्चरिंग की, फैकल्टीज को रीऑर्गेनाइज किया, मेरे ख्याल में ये सारे एकेडमिक और एडमिनिस्ट्रेटिव जो हमारे डिसीजन थे रिसर्च के हवाले से, जो यूनिवर्सिटी ने इतना ड्रास्टिक जो स्टेप्स लिए, ये फैसल और महक उसकी वजह से है। अच्छा डॉक्टर साहब, थोड़ा सा देखने वालों को बताइएगा, ये QS जो है, ये जो आलमी इदारा किन बुनियादों पे ये रैंकिंग फराहम करता है और किस तरीके से तमाम तर प्रोसेस होता है, ज़रा इस हवाले से हमें एनलाइटन कीजिए। जी फैसल, ये QS है रैंकिंग इस वक्त दुनिया में अथेंटिकेटेड रैंकिंग है, जिसको हमारा मुल्क पाकिस्तान हायर एजुकेशन कमीशन या नेशनल ऑर्गेनाइजेशंस जो है इसको एक्सेप्ट करती हैं, क्योंकि इनके जो पैरामीटर्स हैं, जो इनका एवेल्युएशन का प्रोसेस है, वो वर्ल्ड वाइड एक्सेप्ट किया जाता है। एक पॉइंट तो ये है, इनके कौन से पैरामीटर्स हैं जिसको वो इंक्लूड करते हैं, इसमें
आपके स्टूडेंट्स को वो देखते हैं कि उनका परसेप्शन क्या है, सही है, आपका इमेज इन द सोसाइटी क्या है पंजाब यूनिवर्सिटी का या हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस का। फिर तीसरा ये है कि आपके पास कितनी फैकल्टी है, आपके पास स्टूडेंट टीचर रेशो क्या है, आपके पास पीएचडी फैकल्टी और नॉन पीएचडी फैकल्टी की रेशो क्या है, और इसके अलावा आपके पास इंटरनेशनल स्टूडेंट्स, इंटरनेशनल लाइजान आपका क्या है, आपकी अंडरस्टैंडिंग एट द इंटरनेशनल लेवल क्या है, आपने स्टूडेंट्स को जो सपोर्ट फैसिलिटीज, आप सपोर्टिंग फैसिलिटी जो आप प्रोवाइड करते हैं वो किस लेवल की है, हॉस्टल आपके कैसे हैं, मेडिकल फैसिलिटीज कैसी हैं, ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटीज कैसी हैं, ये इन टोटल ऑल द एस्पेक्ट्स व्हिच आर कंसीडर्ड फॉर द गुड क्वालिटी एजुकेशन, उसको ये कंसीडर करते हैं। सही है। अच्छा डॉक्टर साहब, एक और चीज़ मैं आपसे पूछना चाहूँगी, माशाल्लाह जो हमने देखा, जिस रैंकिंग में हमने पंजाब यूनिवर्सिटी को देखा, एक बहुत बड़ा इदारा है, बहुत बड़ी तादाद में हम देखते हैं कि हमारा फ्यूचर यहाँ पर मौजूद है। लेकिन अगर मैं दीगर यूनिवर्सिटीज़ की हवाले से आपका कमेंट लेना चाहूँ तो डॉक्टर साहब आप ज़रूर एग्री करेंगे मेरी बात से, हमारा तालीम का मयार अब वो मयार नहीं रहा जिसकी हमें बेहद ज़रूरत है। अगर मैं किसी यूनिवर्सिटी का नाम मेंशन नहीं करूँगी, आप बखूबी वाकिफ़ होंगे, यूनिवर्सिटीज़ में अब एक शोबाजी, और अगर मैं ये कहूँ कि हल्ला गुल्ला, और अगर मैं ये कहूँ कि मुख्तलिफ चीज़ों को ज़्यादा परवान वो चढ़ रही हैं, बजाय इसके कि तालीम को ज़्यादा फोकस किया जाए, उसको ज़्यादा फोकस नहीं किया जाता, बाकी चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। तो यकीनन आप मेरी बात से एग्री करेंगे। मैं आपकी गुफ्तगू से जरूर एग्री करता हूँ। ये जो ट्रेंड आपने बताया है, नो डाउट ये नेशनल लेवल पे भी ऐसे है और इंटरनेशनल लेवल पे भी ऐसे है, लेकिन मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के जो हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं उन्होंने लिमिटेड रिसोर्स में बेस्ट परफॉर्म किया है। अगर आप देखें कि हमारे पास फाइनेंशियल रिसोर्सेज क्या है, हमारे हायर एजुकेशन का बजट कितना है, हमारे जो इंस्टीट्यूशंस हैं जिनका आपने रेफरेंस दिया, ये इंस्टीट्यूशंस जो है इस वक्त अगर सही मानों में एक्सेप्ट एक दो प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस को छोड़ के बाकी इंस्टीट्यूशन तो बड़ी मुश्किल से सैलरीज दे पाते हैं। पब्लिक इंस्टीट्यूशंस की बात कर रहा हूँ। ये पंजाब यूनिवर्सिटी की जो डेवलपमेंट आपको नजर आती है या आपको इम्प्रूवमेंट नजर आती है, क्योंकि पंजाब यूनिवर्सिटी का इंफ्रास्ट्रक्चर, पंजाब यूनिवर्सिटी के जो रिसोर्सेज यूनिवर्सिटी बहुत बेहतर है, जिसकी वजह से पंजाब यूनिवर्सिटी में आपको क्वालिटी ऑफ एजुकेशन बेहतर नजर आएगा। बिल्कुल डॉक्टर साहब, और ये हमने खुद भी विटनेस किया है, ये चीज़ की है, बिकॉज मेरा ताल्लुक वहाँ से है। बेहद शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने वक्त दिया और आपको बहुत बहुत मुबारक हो अगेन। अल्लाह ताला इसी तरह से हमारी जामियात को आगे हम बढ़ता हुआ देखें। अभी एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे, आप हमारे साथ रहिएगा। एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे और थोड़ी सी ज़रा खेल के हवाले से बात की जाए, क्योंकि बाबर आजम जो हैं वो रिकॉर्ड्स पे रिकॉर्ड्स बनाते जा रहे हैं। आईसीसी ने बाबर को प्लेयर ऑफ द मंथ भी करार दे दिया है। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सीरीज़ में शानदार परफॉर्मेंस पर उन्हें प्लेयर ऑफ द मंथ मुंतखब किया गया है। बाबर का ऑस्ट्रेलिया के पैट कमिंस और वेस्ट इंडीज़ के कार्लोस ब्रैथवेट से मुकाबला था। बाबर दूसरी बार अवार्ड जीतने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टेस्ट सीरीज़ में 390 रन्स बनाए बाबर ने। वनडे सीरीज़ में 276 और T20 में 66 रन स्कोर किए थे। सब पे बात करेंगे। हमारे स्पोर्ट्स एंकर अदील अजहर हमारे साथ मौजूद है। अदील भाई अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप खैरियत से होंगे। एक ही दिल है, बाबर जीते जा रहे हैं, बार बार जीते जा रहे हैं, और अब तो कह रहे हैं एक ही अवार्ड है, बाबर 2 बार जीत चुके हैं। जी जी जी, असल को ये मशवरा दे रहा था कि वो बहुत सारे दिलों का इंतजाम कर लें, बिकॉज दिल तो बाबर आपका बार बार जीतता रहेगा, क्योंकि अभी तो जिसे कहते हैं ना, ये पूरा सिलसिला शुरू हुआ है। और बिल्कुल जी, आई थिंक अ ग्रेट अचीवमेंट, दूसरी बार इस अवार्ड को जीतना एक अनप्रेसिडेंटेड एक फीट है। और जो अच्छी बात है फैसल वो ये है कि इसमें ना सिर्फ टेस्ट बल्कि वनडे दोनों में इनकी कारकर्दगी बहुत अच्छी रही, जिसकी वजह से आई थिंक there was no competition there this month. Absolutely. अच्छा, मुझे ये भी बताइएगा आदिल भाई कि कुछ जो हलके हैं वो इस चीज़ का भी खदशा जाहिर कर रहे हैं कि खुदा ना खास्ता बाबर जो हैं वो एंड अप कर जाएं उस तरीके के ब्रायन लारा की सूरत में कि जो 90s का वेस्ट इंडीज़ का था, कि जहाँ पे ब्रायन लारा वाज द आउटस्टैंडिंग वन, लेकिन उस वेस्ट इंडीज़ में 1 या 2 प्लेयर्स के अलावा कोई साथ निभाने वाला नहीं था।
T20 کی سلیکشن جو تھی آخری، اس سے دیکھ کے تو یہ اندازہ ہمیں نظر آ رہا ہے بینچ اسٹرینتھ نہیں ہے ہمارے پاس کیا کہ ہم جو ہے وہ صرف اگر بابر چل جائیں تو ٹھیک ہے، ورنہ تو پھر وہی افتخار اور وہی باقی معاملات. دیکھیے یہ بہت آپ نے ایک بڑا کمپلیکیٹڈ سوال پوچھا ہے فیصل، اور بلکہ میں دیکھیے اس میں نا ہمیں ڈفرینٹ فارمیٹس کو ڈفرینٹ طریقے سے دیکھنا پڑے گا. میرے خیال سے پاکستان کی کرکٹ کی جو اس وقت ایکلیز ہیلز ہے، جہاں پہ ہم واقعی، آپ نے بینچ اسٹرینتھ کی بات کی، اور جہاں پہ مجھے بینچ اسٹرینتھ واقعی کم نظر آ رہی ہے، وہ پاکستان کی ٹیسٹ کرکٹ ہے. اور ٹیسٹ کرکٹ میں بھی پاکستان کی بولنگ ہے. جہاں تک او ڈی آئی کا تعلق ہے، جہاں تک T20 کا تعلق ہے، دیکھیے واحد T20 میچ ہم ہار گئے، لیکن ہمیں پتا ہے کہ ہم نے ایسے پلیئرز کو کھلانے کی کوشش کی ہے جو تجربات ناکام ہوتے جا رہے ہیں، جو پرفارم نہیں کر پا رہے ہیں. آئی تھنک اٹس اے بٹ پری میچور کہ ہم 90s کی ویسٹ انڈین ٹیم سے جو ہے وہ کمپیئر کریں، بیکاز دیکھیے اگین تھوڑا لمبا جواب ہو جائے گا اگر مجھے کچھ سیکنڈز اور مل جائے. 90s واز دا ٹائم آف دا ریسرچنس آف فٹ بال ان ویسٹ انڈیز. ٹرینیڈاڈ اینڈ ٹوبیگو کی ٹیم نے فیفا ورلڈ کپ کے لیے بھی کوالیفائی کیا تھا. باسکٹ بال وہاں پہ بہت پاپولر ہو گیا تھا. وہ جو نوجوان آ رہے تھے they were preferring other sports over cricket. پاکستان میں سلسلہ ایسا نہیں ہے. سلیکشن کے مسئلے، سلیکشن کی خامیوں کا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ ہمارے پاس پلیئر یا بینچ اسٹرینتھ نہیں ہے. صحیح ہے، ٹھیک ہے. عدیل بہت شکریہ وقت دینے کے لیے، گفتگو کرنے کے لیے. اور بابر سب کے فیوریٹ ہیں، میرے بہت زیادہ فیوریٹ ہے. آنے والے وقت میں بابر اگین آپ کو بہت زیادہ مبارک ہو اور بیسٹ آف لک، اسی طرح سے کامیابیاں آپ سمیٹتے ہیں. چلیں جی اب ذرا اپنے ٹاپک کی طرف بڑھتے ہیں. مفتی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. مفتی صاحب میں چاہوں گی کہ انتہائی مختصر، کیونکہ وقت کی قلت ہے، لیکن یہ ٹاپک ایسا ہے کہ جتنی ہم اس پہ بات کریں کم ہے. صبر کی تلقین بارہا ہمیں قرآن پاک میں بھی کی گئی ہے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث میں بھی جو ہے وہ ہمیں ملتی ہے. تو میں چاہوں گی کوئی مختصر سا واقعہ جو کہ بہت سبق آموز ہو اور دلوں کو چھو جائے، اور جو ہمیں دیکھ رہے ہیں وہ یہ تہیہ کریں کہ اب سے صبر کا دامن ہم نے نہیں چھوڑنا. دیکھیے اگر اس میں دلچسپی پیدا کرنے کے لیے اس کو یوں سمجھاؤں کہ ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ میں آئیڈیل بن جاؤں، مجھے لوگ پسند کریں اور مجھے لوگ دیکھیں، میرا ذکر ہو. ہر ایک یہ چاہتا ہے. کتنا خوش نصیب ہوگا وہ شخص کہ جو اللہ تعالیٰ جس بندے کو پسند کرنے لگ جائے، جس سے اللہ محبت کرنے لگ جائے اور وہ بندہ آئیڈیل بن جائے. تو دیکھیے صبر کے حوالے سے ہمیں قرآن نے یہ بتایا واللہ یحب الصابرین. ہم چاہتے ہیں لوگوں میں پاپولر ہوں، لوگ ہم سے محبت کریں. اگر ہم صبر کریں گے تو اللہ کے محبوب بن جائیں گے. اللہ بھی اپنے کچھ بندوں سے محبت فرماتا ہے، اللہ بھی اپنے کچھ بندوں کو پسند کرتا ہے، اور ان میں سے بہت سی خاصیات والے لوگ ہیں. لیکن خاص طور پر قرآن نے صبر کا بھی تذکرہ فرمایا کہ اگر آپ صبر کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں تو اللہ آپ کو پسند فرماتا ہے. اور جو بندہ اللہ کا محبوب بن جائے، جس سے اللہ محبت کرتا ہو، یقیناً وہ ساری کائنات کا بھی محبوب بن جائے گا، آئیڈیل ہو جائے گا، لوگ اسے پسند کریں گے. جہاں تک واقعے کی بات ہے تو حضرت مالک بن دینار، چونکہ اب اس کو پریکٹیکل ہم کیسے کریں، تو حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، آپ کے پڑوس میں ایک یہودی شخص رہتا تھا، اور وہ روزانہ آپ کو تنگ کرنے کے لیے آپ کے گھر میں کچرا ڈال دیا کرتا تھا. روزانہ اس کا یہ معمول تھا، اور ایک بار دو بار نہیں، ایک عرصہ دراز تک یہ کام کرتا رہا. اور وہ یہ چاہتا یہ تھا کہ میں جو ہے اسے تنگ کروں اور اس کی طرف سے کوئی جواب آئے، پھر لڑائی جھگڑا ہو. یعنی اس جو ہے وہ نظریے کے تحت یہ کام کرتا تھا. لیکن آپ نے کبھی بھی پلٹ کر اس کو جواب نہیں دیا. ایک دن، دو دن، کئی عرصے کے بعد وہ شخص مجبور ہو گیا. اب دیکھیں یہاں پر کریکٹر کی بات آ جاتی ہے، کردار کی بات آ جاتی ہے کہ آپ اپنے کردار سے کس طریقے سے کسی غیر مسلم کو بھی مسلمان کر سکتے ہیں. اور یہاں تو عالم یہ ہے کہ آپ مسلم کو بھی آپ اپنے سے متنفر کر دیتے ہیں کیونکہ کریکٹر، کردار میں خرابی آ جاتی ہے. تو کئی عرصہ گزرنے کے بعد وہ یہودی خود آ گیا اور آپ کے دروازے پہ دستک دے کر آپ سے پوچھنے لگا کہ میں روزانہ آپ کے گھر میں کچرا پھینکتا ہوں، کیا آتا نہیں ہے؟ آپ نے فرمایا آتا ہے. کہا کہ آپ نے کبھی مجھ سے پوچھا نہیں ہے کہ میں ایسا کام کرتا ہوں؟ آپ نے فرمایا وہ تمہارا کام ہے، میرا دین یہ کہتا ہے کہ میں صبر کروں. میرا دین یہ کہتا ہے کہ میں اس کچرے کو اٹھاتا ہوں، لے جا کر کچرا کنڈی میں پھینک دیتا ہوں، تمہیں کبھی تکلیف نہیں پہنچائی ہے. تو وہ شخص کہنے لگا کہ میں پھر یہی والا دین چاہتا ہوں. یہی وہ تعلیمات ہیں کہ جو آج ہمیں جن پہ اپلائی کرنے کی ضرورت ہے. تو مفتی صاحب نے بہت خوبصورتی سے جو ہے وہ سمندر کو کوزے میں سمیٹ دیا ہے. مہک کے پاس میں جاؤں گا، اور مہک آپ کی جو فائنل جو ہے ایگزیکٹلی سب کچھ بن چکا ہے، کولڈ کافی بھی بن گئی ہے، اور بس یہ ہم نے اس کو جو ہے گلاسوں میں ڈال کے سرو کرنا ہے. تو یہ جناب، اچھا پہلے یہ ہم اس کو جی سے
तो ये हो गया जनाब। कोल्ड कॉफ़ी में जो इंग्रेडिएंट्स ऐड किए थे, शुगर 1 टेबल स्पून, 3 टेबल स्पून शुगर, 1 टेबल स्पून कॉफ़ी और क्रीम और आइसक्रीम और सम आइस क्यूब्स। ठीक है, बस इसको अच्छा सा ब्लेंड करेंगे। ठीक है जी, ये ब्लेंड कर रहे हैं हम और जनाब हो गया। चलें जी, अब हम जो है इसको गिलासों में जो है डाल रहे हैं, फिर सर्व करेंगे। और घर में अमूमन अक्सर ऐसा होता है ना फैसल, आपको कोल्ड कॉफ़ी बनानी पड़ जाती है, कभी आपको बाहर से नहीं भी मिल रही होती या आप चाहते हैं आज आप अपने हाथ की बनी हुई कोई चीज़ नहीं, आप बाहर से पिए तो आपको स्मॉल 320 रुपए, एक्सपेंसिव बहुत ज़्यादा, 320 में आप पता नहीं कितने घर में गिलास बना लेंगे। तो ये जनाब बड़ी ज़बरदस्ती कोल्ड कॉफ़ी भी बन गई है। अब इसकी सर्विंग हमने कैसे करनी है, इसमें हमने आइसक्रीम जो रह गई थी वो ऐड की है, चॉकलेट आइसक्रीम, और बड़ी यमी से ये लग रही है। एंड इसके अलावा हम इसके अंदर वेफल्स भी ऐड करेंगे। सर्विंग और जो है प्रेजेंटेशन किसी भी चीज़ की, वो चाहे कॉफ़ी है, चाहे स्टेक्स है, हांडी है, कढ़ाई है, बिरयानी है, जब तक उसकी प्रेजेंटेशन अच्छी नहीं होगी ना तो यकीन करें वो उसका वो मज़ा ही नहीं आता। वो जितनी मर्जी मेहनत कर ली हो, लेकिन प्रेजेंटेशन अगर अच्छी नहीं है तो वो मेहनत रायगा जाती है। तो ये हमारी कोल्ड कॉफ़ी भी बन चुकी है, इसमें हमने वेफल्स ऐड किए और उसके बाद हम थोड़ी सी जो है कॉफ़ी हम इसके ऊपर जो है वो drizzle करेंगे। अगर आपके पास व्हिप क्रीम हो तो आप व्हिप क्रीम इसके ऊपर से वो भी कर सकते हैं। सही है। तो जनाब ये कोल्ड कॉफ़ी और चिकन स्टेक्स हमारे बन चुके हैं और मैश पोटैटो हमने साइड पे इसके साथ मैंने सेलेक्ट किया था कि मैश पोटैटो बनने चाहिए मैंने नहीं, मेरी टीम ने सेलेक्ट किया था। तो जनाब किचन हमारा कंप्लीट हो गया है और हमने फटाफट आपको रेसिपी भी बताई और साइड पे हमने चलाई भी। शेफ़ साहिबा बेहद शुक्रिया राबिया आपका मौजूद थी और इतनी यमी मज़ेदार सी आपने जो है वो हमें डिश बताई। सो थैंक यू सो मच। और फैसल वापस मैं आपकी तरफ आती हूँ, हम ये ज़रूर खाएंगे। जी बिल्कुल, मैं भी जो है राबिया का शुक्रिया अदा करूँगा। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। इसके साथ साथ 2 नन्ही जो नात खाने थी, उम्मे ज़हरा, उम्मे बतूल बच्चा, आपका भी बहुत शुक्रिया आने का। और इसके साथ साथ मुफ्ती साहब आपका भी बेहद शुक्रिया। और ट्रांसमिशन के अख्ताम से कबल मैं दरख्वास्त करूँगा मुस्तफ़ा से कि मुस्तफ़ा आप अपनी खूबसूरत सी नात से जो है वो हमारी ट्रांसमिशन का अख्ताम करें। ओवर टू यू। है सबसे जुदा आपकी ये शान खतीजा, है सबसे जुदा आपकी ये शान खतीजा, है सबसे जुदा आपकी ये शान खतीजा, है आप मोहम्मद की दिलो जान खतीजा, हैं आप मोहम्मद की दिलो जान खतीजा। टुकड़ों पे तेरे सारे मुसलमान पले हैं, टुकड़ों पे तेरे सारे मुसलमान पले हैं, भूलेगा ना इस्लाम ये एहसान खतीजा, भूलेगा न इस्लाम ये एहसान खतीजा। खुद उम्मे अबीहा भी इन्हें कहती है मादर, खुद उम्मे अबीहा भी इन्हें कहती है मादर, क्यों तुम पे फ़ज़ाइल न हो कुर्बान खतीजा, क्यों तुम पे फ़ज़ाइल न हो कुर्बान खतीजा। है हिद फ़ज़ाइल के तुम अलका है अरब की, है हिद फ़ज़ाइल की तुम अलका है अरब की, शौहर है तेरा दीन का सुल्तान खतीजा, शौहर है तेरा दीन का सुल्तान खतीजा, है सबसे जुदा आपकी ये शान खतीजा।